अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आप सबको वेलकम बैक कहती हूँ अपने उर्दू नॉवल रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं राहत जबीन का नॉवल बहते पानियों का ख्वाब। ये नॉवल बेसिकली एक लड़की कश्यप के बारे में है जिसके अब्बू की डिसेबिलिटी के बाद उनके एक्सीडेंट के बाद वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहने पे मजबूर हो जाती है, जहाँ पे उसका कज़न जो है जो कि अच्छे कैरेक्टर का नहीं होता उसकी लाइफ में काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर देता है। तो उनसे बचाने के लिए कश्यप की मामा उसको हमरान के घर भेज देती है। तो हमरान के अब्बू और कश्यप की मामा का पास में कनेक्शन होता है, जिसकी वजह से वो लोग इमरजेंसी में इन दोनों का निकाह सेटअप कर देते हैं, कश्यप और हमरान का। नॉवल में इसके अलावा भी बहुत मज़े का छोटा-मोटा नोक-झोंक चलती चलती रहती है हमरान के जो ट्विन भाई हैं उनकी, जिसकी वजह से आपको यकीनन स्टोरी सुनने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। इसके अलावा मैं बहुत ज़्यादा बताना नहीं चाहती क्योंकि ये एक छोटा-सा नॉवल है, इंटरेस्टिंग नॉवल है ये, इसकी मैं गारंटी आपको दे सकती हूँ। इसीलिए हमारे साथ बने रहिएगा। लेकिन नॉवल शुरू करने से पहले एक छोटी-सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय चैनल, क्योंकि इसी तरह आपको फ्यूचर में भी मेरी वीडियोज़ की अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का नॉवल बहते पानियों के ख्वाब। ओह नो! उमर ने होंठ पर तकरीबन पटका था। क्या हुआ भाई? समीर ने दोनों हाथ आपस में रगड़ कर गर्म करते हुए पूछा। बाहर अच्छी खासी सर्दी हो रही थी। आज फिर मासी ज़ैनब नहीं आई? उमर ने बेचारगी से कहा तो समीर क्या कहता हुआ डाइनिंग चेयर पर ढेर हो गया। अब क्या होगा? बहुत ज़ोरों की भूख लगी है और मेरा इस वक्त रोटी पकाने का बिल्कुल मूड नहीं। मेरा एहसान का पुरमग़ज़ लेक्चर सुनकर सिर्फ गरम गरम खाना खाया जा सकता है, बनाया नहीं। उमर अच्छी खासी रोटी भी बना लेता था, मगर उस वक्त समीर का इरादा भांप कर उसने साफ इनकार कर दिया। आज सारा दिन कॉलेज में बगैर वक्फे के पीरियड होते रहे। फारिग पीरियड में सर एहसान प्रैक्टिकल करवाने लगे। ऐसा करो तुम बाजार से नान ले आओ, मैं तब तक चाय बना लेता हूँ। सालन तो है ही। उमर के कहने पर समीर मुंह बनाता उठ गया। जब तक वापस आया तो उमर चाय के साथ चिप्स भी तल चुका था। अभी पहला निवाला ही मुंह तक गया था कि बेल चीख उठी। उफ! इस वक्त कौन आ गया? भाई जरा देखना। समीर को अपना लंच खतरे में नजर आने लगा था। ताकि तुम सारे चिप्स खत्म कर सको, मैं नहीं जा रहा। उमर ने साफ इनकार कर दिया। शायद आने वाला बेल पर उंगली रखकर भूल गया था। ठीक है, मैं देख लेता हूँ। समीर कुर्सी हटाकर उठा। मगर बाद में बर्तन तुम धोना। ये सुनते ही उमर साथ ही दरवाज़ा खोलने दौड़ा। दोनों एक साथ दौड़ते हुए दरवाजे तक पहुंचे थे। एक झटके से दरवाज़ा खोलते ही ना सिर्फ वो दोनों ठटक कर रुके थे, बल्कि काली चादर में लिपटी लड़की अपने सामने एक जैसी शक्लो सूरत के दो लड़कों को देखकर घबरा कर कई कदम पीछे हटी थी। जी, वो दोनों एक साथ ही बोले थे। ये ये अंकल एहतशाम का घर है। लड़की माथा रगड़ते हुए वो मुश्किल बोली थी। वो लड़की खौफजदा है। वो मैरी ने फौरन सोचा था। दोनों हाथों की उंगलियां बेदर्दी से मरोड़ते हुए बार बार पलट कर देख रही थी। जी हाँ, उन्हीं का घर है, आइए। वो मैरी ने संजीदगी से कहकर रास्ता दिया। लड़की तेजी से अंदर दाखिल हो गई। उमर ने दरवाज़ा बंद करने से पहले बाहर झांका। सुनसान रोड उसके सामने था। अंकल एहतशाम कहाँ हैं? उसने अंदर आते ही पूछा। आप अंदर तो आए, उमर ने कहा और साथ ही ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोल दिया। एहतशाम अंकल कहाँ हैं? सोफे पर बैठते ही उसने दोबारा बेचैनी से पूछा। यूँ लगता था जैसे वो फौरन एहतशाम अंकल तक पहुंचना चाहती हो। क्या इसके पीछे पुलिस लगी है या कोई मुजरिम? न जाने कितनी इंग्लिश मूवीज समीर के जहन में घूम गई। पापा तो घर पे नहीं हैं। क्या? उमर के कहने पर एकदम उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। आप आप लोगों ने पहले क्यों नहीं बताया? यूँ लगता था जैसे वो अभी रो देगी। नहीं, ये तो नहीं पूछा था कि पापा घर पर हैं या नहीं। समीर ने हैरत से उसे बताया। जो जवाब में लड़की ने दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर रोना शुरू कर दिया था। वो दोनों ही घबरा गए। देखिए प्लीज़ आप चुप करें, पापा भी आ जाएंगे, उमर ने परेशानी से कहा। जवाबन रोने की रफ्तार वही वही थी। कुछ सोच कर उमर फ़ोन की तरफ बढ़ा था। भी प्लीज़ आप रोई नहीं, हमारी कोई बहन नहीं है, इसलिए हमें लड़कियों को चुप नहीं करवाना आता। उसके सामने टेबल पर बैठते हुए एक हाथ घुटने पर रखकर समीर ने लजाजत से कहा। हेलो पापा। उमर ने फ़ौरन से पेशतर इत्तला दी। लड़की क्या नाम है उसका? पापा की आवाज़ में बेचैनी झलक रही थी। सुने, आपका नाम क्या है? उमर ने वहीं से पूछा। कशफ। वो बमुश्किल आंसुओं के दरमियान बोली थी। पापा, कशफ नाम है उनका। उमर ने जूं का तू नाम आगे पहुंचाया। कशफ, मैं अभी आ रहा हूँ, तुम उसका ख्याल रखना। पापा की बेताबी उसके लिए बायसे हैरत थी।
उस सूरत में भी कि वो उस लड़की को पहली बार देख रहा था। वो फ़ोन रखकर मुड़ा। समीर बाकायदा मिन्नतों से उसे चुप करवाने की कोशिश कर रहा था। वो भी साथ शामिल हो गया। जब एहतशाम आफरीदी हमरान के साथ अंदर दाखिल हुए तो एक लम्हे के लिए रुक गए। अपने छोटे भाइयों को देखा। लड़की शद्दोमत से रोने में मसरूफ थी, जबकि वो दोनों फ्लोर कुशन पर बैठे परेशानी के आलम में उसे देख रहे थे। शुक्र है पापा आप आ गए। दोनों की जान में जान आ गई थी। लड़की ने जल्दी से उनकी तरफ देखा और खड़ी हो गई। आप एहतशाम अफरीदी है ना? कशफ मेरी बच्ची। एहतशाम अफरीदी ने बाजू फैलाकर कहा। उसने एक लम्हे के लिए रुककर उस मेहरबान चेहरे की तरफ देखा और फिर उनके सीने से लगकर दोबारा सिसक उठी। बस बेटे बस, अब तुम बिल्कुल महफूज हो, बिल्कुल फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। एहतशाम आफरीदी ने उसका सर थपथपा कर कहा और यूं ही उसे अपने कमरे में ले गए। हमरान भाई ये कौन है? उमर ने आलम हैरत से वापस आकर दरियाफ्त किया। हमरान पुरसोच अंदाज में महज कंधे उचकाकर रह गया। तभी एहतशाम आफरीदी आ गए। एक नज़र उन सब पर डालकर वो हमरान की तरफ मुतवज्जे हुए। हमरान, उन्होंने उलझे उलझे अंदाज में उसे पुकारा और टाई की नौक ढीली करते हुए सोफे पर बैठ गए। हमरान ये कशफ है। एहतशाम आफरीदी ने गोया उसे इत्तला दी थी। जी मैं जानता हूँ। पेन की जेबों में हाथ घुसाकर सामने लगी पेंटिंग पर नजर जमाते हुए उसने आहिस्तगी से कहा। तो फिर हमरान तुम्हारा क्या फैसला है? न जाने क्यों वो उलझ से गए थे। पापा। हमरान घुटनों के बल उनके सामने बैठ गया। आप मुझ पर एतमाद कर सकते हैं। पछताओगे तो नहीं? एहतशाम आफरीदी ने हमरान एहतशाम की रोशन रोशन आंखों में झांका। कभी भी नहीं। हमरान भरपूर एतमाद से मुस्कुराया था और फिर सब कुछ आनन फानन हो गया। लम्हों में एहतशाम आफरीदी दोस्त आ गए। साथ में मौलवी साहब भी थे। 1 घंटे के अंदर अंदर कशफ और हमरान का निकाह हो गया। उमैर और समीर बड़ी हैरत से और बेयकीनी से इस सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे थे। ये सब क्या हो रहा है हमरान भाई? उमैर चीख पड़ा। हमरान हंस दिया। शुरू से आखिर तक वो हवन्नों की तरह एक एक की शक्ल तकते रहे थे। तुझे तो खुद कुछ नहीं मालूम। जो कुछ हुआ है तुम्हारे सामने ही हुआ। तो तुम लोग ये छुआरे खाओ। हमरान ने हंसते हुए छुआरे उनकी तरफ बढ़ाए। हमें नहीं खाने ये छुआरे। समीर समीर चिढ़ गया। अरे बाबा तुम्हारे भाई की शादी के हैं। हमरान लुत्फ ले रहा था। शादी? ऐसी होती है शादी? उमैर ने आंखें फाड़ी। पता नहीं, मेरी तो पहली बार हुई है। हमरान ने कंधे उचकाए। प्लीज़ हमरान भाई, फॉर गॉड सेक हमें भी कुछ बताएं। समीर ने उसका बाजू जोर से हिलाया। देखो, कुछ खास तो मुझे भी नहीं पता। अब वो तुम्हारी भाभी है और बस। हमरान ने छुआरा खाते हुए कहा। ऐसी रोती बसोरती भाभी? समीर ने बेचारगी से कहा। और इस तरह आती हैं भाभी? उमैर वाकई परेशान था। पता नहीं किस तरह आती हैं, मेरी तो आज तक कोई भाभी नहीं आई। हमरान ने टांगे फैलाकर छुआरों से भरी प्लेट उठा ली। वो दोनों गुस्से से उसे घूरने से लगे। मुझे ना खाओ, ये छुआरे खाओ। हमरान ने दोबारा छेड़ा। मुझे नहीं खाने ये छुआरे, आप ही को मुबारक हों। हम भाभी से मिलने जा रहे हैं। उमैर समीर का हाथ पकड़ के खड़ा हो गया। खबरदार। हमरान फौरन सीधा हुआ। लो, हम अभी मिले नहीं, तुम पहले ही मिलने चले। वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाया। क्या कहा भाई? समीर ने फौरन कान खड़े किए। कुछ नहीं बाबा, वो भी परेशान हैं, सुबह मिल लेना। हमरान ने कहा तो वो सर हिलाकर रह गए। रात का सफर जारी था। फिजा जैसे चुपकी कैद में सिसक रही थी। अंदर बाहर हर तरफ सन्नाटा बिखरा था। गैर मानूस और अजनबी माहौल। नींद तो जैसे उसे रूठ ही गई थी। मामा इस वक्त क्या कर रही होंगी? और बाबा? उसका जहन माजी की तरफ चला गया। सोचे जहरीली नागिन की तरह फन फैलाए उसके चारों तरफ रक्स करने लगी। कितना प्यार करते थे बाबा उससे। हमेशा कशफ मेरी जिंदगी कहकर बुलाते और वो भी मामा से ज्यादा बाबा के करीब थी। बाबा, आज मामा ने हमें बहुत डांटा था। वो मुंह बसोरती शिकायत लगाती। अहमन, तुम हमारी जिंदगी को डांटा मत करो, वरना हम नाराज हो जाएंगे तुमसे। वो कशफ को अपने बाजुओं में छुपा लेते। अहमद चिढ़ जाती। आप बिगाड़ देंगे इसे। अरे ये हमारी बेटी है, तुम देखना तो कितना आगे जाएगी। ये असद, फहद, जोया, फैजान सब पीछे रह जाएंगे। वो अपने भतीजों के नाम गिनते और वो खुश हो जाती। और वैसे भी ऐमन, अगर प्यार किसी को बिगाड़ सकता तो सबसे पहले तुम बिगड़ती। उनकी शौख निगाहें ऐमन के चेहरे पर जमती तो ऐमन के चेहरे पर रंग ही रंग बिखर जाते। कुछ कशफ का ही ख्याल कर लिया करें। ऐमन घूरती हुई और उनका जिंदगी से भरपूर कहका फजा में बिखर जाता। उसे हंसते हुए अब्बू बहुत अच्छे लगते थे। कितना चमकता हुआ चेहरा था उनका और कितनी रोशन आंखें। मगर फिर न जाने क्या हुआ। कितना रोई थी वो जब जोया ने उसे बताया था कि अब तुम्हारे अब्बू कभी नहीं चल सकेंगे। उनकी दोनों टांगें डॉक्टर ने काट दी हैं।
उसका दिल चाहा था जोहा का चेहरा नोच डाले या उसकी जबान खींच दे, मगर वो चुपचाप उठकर अब्बू के पास आ गई। उसकी नजरें चादर में लिपटी टांगों पर थीं। क्या बात है कश्यप, मेरी जिंदगी? अब्बू ने पूछा। अब्बू की आवाज को क्या हुआ? उसने गौर से उनका चेहरा देखा। उसे वहशत सी होने लगी। अब्बू का चेहरा ऐसा क्यों हो गया है? उनकी आंखें पहले की तरह रोशन क्यों नहीं हैं? क्या अब्बू अब कभी चल नहीं सकेंगे? वो सवाल कर करके अहमद को जिद कर देती तो वो उसे डांट कर रख देती, तो वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर अब्बू के पास भाग जाती। अब्बू, मामा ने मुझे डांटा है। अहमद, कशफ को डांटा मत करो। वो पहले की तरह उसे बाजुओं में छुपा लेते। बिगड़ती जा रही है, कुछ सुनती ही नहीं, वो चिढ़कर कहती। और वो मुंतजिर ही रहती कि बाबा अब कुछ बोलेंगे, मगर ना तो अब्बू पहले की तरह कुछ कहते और ना ही मामा के चेहरे पर रंग बिखरते। वो हर रोज सुबह उठकर अब्बू का चेहरा गौर से देखती और फिर मायूस हो जाती। सब कुछ एकदम से बदल गया था। असद, फैजान, जोया, फहद, कोई भी तो उससे पहले की तरह नहीं खेलते थे। ताया जान का रवैया ऐसा क्यों हो गया है? उखड़ा उखड़ा सा। असद उसे कितना तंग करने लगा था। पहले पहले वो बाबा जान के पास भागी जाती। अब्बू, असद भाई ने मेरी कॉपी फाड़ दी। अब्बू से बुलाकर डांट देते, मगर फिर न जाने क्या हुआ। वो शिकायत लगाती, अब्बू चुप कर जाते। अब्बू, आप भाई को बुलाकर डांटे ना। एक दिन उसे जिद की तो अब्बू उसे बाजू में छुपाकर रो पड़े। मामा भी रोने लगी और वो फिर अपने खौल में सिमटने लगी। असद उसे कितना तंग करता। जोया और फैजान उसे कितना लड़ते। वो चुपचाप किसी कोने में छुप कर रो देती। और फिर शोर बढ़ने लगा। कजन्स के झगड़े, ताया और ताई की बेरुखी, मामा की खामोशी और अब्बू के चेहरे की थकन सब समझ में आने लगी। अब्बू अब फैक्ट्री नहीं संभाल सकते थे। सब कुछ ताया जान के हाथ में चला गया था। खून के रिश्ते एक पल में कुछ से कुछ हो गए। मामा, आप चूड़ियाँ क्यों नहीं पहनती अब? वो अब बच्ची नहीं थी, मैट्रिक की तालबा थी। अपनों के रवैयों को बहुत अच्छी तरह समझ भी लिया था। और परवाह भी। सवाल करने और जिद करने का मौसम न जाने कब का बीत चुका था। मगर यूं ही कभी कभी अचानक कोई बात, कोई जुमला मुंह से निकल जाता। चूड़ियाँ पहना करो ऐमन, अभी तो मैं जिंदा हूँ। एहसन रजा ऐमन का हाथ थामकर अफसुर्दगी से बोले। उनका टूटा लहजा ऐमन को अंदर तक तोड़ गया। वो एहसन के इशारे पर सर टिकाकर रो दी। ऐसी बातें मत किया करें एहसन, मेरा सिंगार तो आप हैं। और कशिफ होंठ काटते हुए खुद को सरजरिश करने लगी। फिर यूं हुआ कि सबने अपनी अपनी जिंदगियों से समझौता कर लिया। एहसन रजा ने, अहमद ने और कशफ ने। हसन रजा को माजूरी से ज्यादा सगे भाई के रवैये ने मारा था। वो अभी बहुत कुछ कर सकते थे कि उनका हौसला सलामत था, मगर भाई ने इस चालाकी और खूबसूरती से उन्हें एक कोने में डालकर फैक्ट्री के मामलात अपने हाथ में लिए कि वो एहतजाज भी न कर सके। अब उनकी हैसियत घर में पड़े फालतू सामान की सी थी। उनकी रोशन आंखें बुझ कर रह गई। सारा वजूद जैसे पत्थर का हो गया। वो चुपचाप भाई की हर ज्यादती बर्दाश्त करते गए, मगर 16 बरस के बाद पत्थर का वजूद चरख गया। बुझी बुझी आंखों में शरारे लपकने लगे। आज 16 बरस बाद उनकी बेटी उनके सीने से लगकर रोई थी। कशफ, मेरी जिंदगी, बोलो ना क्या हुआ? वो बार बार पूछते रहे और वो उनके सीने से लगकर सिसकती रही। आंसू में बहते हुए कुछ टूटे टूटे कुछ बिखरते लफ्जों के दरमियान वो अपना दुख बाप से ना कहती तो किससे कहती। एहसन का पूरा वजूद जिलजिलों की इज्जत में था। असद लाख आवारा था। रात रात भर घर से बाहर रहता। बाप की कमाई कहाँ लुटा रहा था किसे नहीं मालूम। मगर वो इस तरह कशफ का रास्ता रोकेगा, कौन सोच सकता था? इंसान लाख बुरा सही, मगर अपने घर की इज्जत की तरफ आंख उठाकर कभी नहीं देखता। मगर शायद जलालत की कोई इंतहा नहीं होती। ऐसा रजा का पूरा वजूद एहतजाज बन गया। तुम भी कमाल करते हो ऐसा मियाँ, जरा सी बात का पतंगड़ बना डाला। क्या हुआ जो जरा असद ने कशफ का हाथ थाम लिया? एक घर में रहते हुए हो ही जाता है ऐसी बातें। सदीका बेगम ने नखबत से नाक चढ़ाकर कहा। माँ की ये बात फैजान और जोया को भी बुरी लगी। मत बोले भाभी, आपकी अपनी भी बेटी है। इसलिए तो हम चाहते हैं कि कशफ को अपनी बेटी बना लें। असद लाख बुरा सही, मगर कशफ संभाल लेगी उसे। शादी से पहले सारे लड़के ऐसे ही होते हैं। एहसन रजा बेबसी से भाई की शक्ल देखकर रह गए। तंजिया सी मुस्कुराहट लबों तक आकर मादूम हो गई। जिस भाई ने मेरा ख्याल नहीं किया वो मेरी बेटी को क्या तहफ़्फ़ुज़ देगा? तुम लोगों को मेरी बेटी की नहीं, उस जायदाद की ज़रूरत है जो हर सूरत मेरे बाद कशफ के नाम होगी। एहसन रजा ने सर उठाकर एक नज़र उनकी तरफ देखा। अहमद ने अपने हाथ मजबूती से उनके शाने पर रखकर न जाने अपने लरजते वजूद को सहारा दिया था या फिर उनका हौसला बढ़ाया था। ऐसा कभी नहीं हो सकता। एहसन रजा के लहजे में कतियत थी। ये तो वक्त बताएगा। उन लोगों के लहजे का जारहानापन एहसन ने परेशानी से अहमद को देखा था। असद भाई चचे जान के इनकार से बहुत गुस्से में हैं। जोया ने एक दिन कश्यप को बताया। असद के तेवर बता रहे थे कि उसने उस इनकार को अपनी अना का मसला बना लिया है। उसकी निगाहें कश्यप के पूरे वजूद में खौफ की लहर दौड़ा देती। वो छुपी छुपी फिरती। लेकिन एक दिन असद ने उसे घेर ही लिया। वो अबू के लिए पानी का गिलास लेकर किचन से निकल रही थी।
کہاں ہوتی ہو کشف بیبی آج کل؟ دروازے کے بیچوں بیچ جینس کی جیبوں میں ہاتھ گھسائے پورے وجود کے ساتھ ایستادہ تھا. لہجہ طنزیہ اور بے باک نگاہیں اس کے چہرے پر جمی تھیں. کشف نے خوفزدہ سی نگاہ اس پر ڈالی اور کترا کر گزر جانا چاہا، مگر دوسرے لمحے اس کی کلائی اسد کے ہاتھ میں تھی. کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ اسد نے ایک جھٹکے سے اسے اپنے سامنے کیا. گلاس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر آ رہا. چھناکے کی آواز کے ساتھ کانچ فرش پر چاروں طرف بکھر گیا. غصے، بے بسی اور خوف سے اس کی آنکھیں جھلملا گئیں. آواز حلق میں گھٹ گئی. کیا سمجھتے ہیں تمہارے والد محترم کہ ان کے انکار سے اسد باز آ جائے گا؟ ایک بات یاد رکھنا، اگر تم میری نہ ہوئی تو… اس کے لہجے میں پوشیدہ دھمکی کشف کی روح فنا کر گئی. اسد نے ایک بھرپور نگاہ اس کے زرد ہوتے چہرے پر ڈالی. رشتوں کا تقدس اگر بھول جائے تو انسان یوں ہی وحشی ہونے لگتا ہے. پہلے تو محض تو میری خواہش تھی، مگر اب ضد بھی ہو. اسد نے اس کی بالوں کی لٹ کو چھو کر کہا. کشف نے ایک بکھرتے اعصاب کو کنٹرول کرتے ہوئے پورے زور سے دھکا دیا تھا. وہ جو بڑے پرسکون انداز میں کھڑا اس کے انداز سے لطف اندوز ہو رہا تھا، ہلکا سا لڑکھڑا کر کچن کے دروازے سے ٹکرایا. وہ تیزی سے باہر کی طرف لپکی. کانچ اس کے پاؤں تلے آ گیا. خون کی لکیر سے دروازے تک بنتی گئی، مگر وہ سرپٹ بھاگتی ہوئی کمرے میں گھسی تھی. کیسی کالی رات تھی، وحشی ہوائیں ہر چیز تہس نہس کر دینا چاہتی تھیں. سیاہ محیب اندھیرا ہر چیز کو دبوچے ہوئے تھا. درخت اپنا وجود قائم رکھنے کے لیے سر پٹک رہے تھے. کشف کا پورا وجود جیسے آگ میں جل رہا تھا. ایمن بار بار اس کے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں بدل رہی تھیں. اے کاش… ایسا نزا نے بے چینی سے اپنے سینے پر ہاتھ مارا. کاش یہ کالی رات اپنے خون میں ڈوبے پنجے میرے سینے میں اتار دے. بے اختیار اس کا دل مر جانے کو چاہا تھا. آج اپنی معذوری، اپنی بے بسی کا احساس آکٹوپس کی طرح اس کے وجود میں پنجے گاڑ رہا تھا. کھڑکی کے پٹ بڑی زور سے کھلے تھے. احسن، کھڑکی بند کر لیں. ایمن کی آواز طوفانی شور میں دب گئی. اے مالک ارض و سما، ایسی زندگی! احسن رضا کا شکوہ مہیب اندھیرے میں سفر کرتا عرش تک پہنچا تھا اور روح کا پنچھی پنجرے کے ساتھ چھوڑ گیا. وحشی ہوائیں ایمن کی آنکھوں کا ساتھ دینے لگیں اور کشف کو یوں لگا جیسے اس کے سر سے ردا کھینچ کر تپتے صحرا میں دھکا دے دیا گیا ہو. سر پہ تپتے سورج کی تلوار اور پاؤں تلے انگارے بچھے ہوں. چلنا بھی ضروری ہے اور اسے خود میں چھپا کر سایہ دینے والے اور انگارے چننے والے بازو کے ہی نہیں ہیں. کون کہتا ہے قیامت ابھی آنی ہے؟ پھر جیسے صبح کا تارا رات کے مسافر کو امیدیں زہر دیتا ہے، کلینک سے نکلتے ہوئے ایمن کو احتشام مل گئے. اور یوں کشف ایک دن چپکے سے احتشام انکل کے گھر آ گئی تھی. اس نے کتنا کہا تھا، آپ میرے ساتھ چلے ماما، لوگ آپ کو بہت تنگ کریں گے. اگر احتشام انکل مجھے پہنا دیں گے تو آپ کو بھی تو… نہیں کشف، مجھے کچھ عرصہ یہی رہنا ہے. تم جاؤ اور ایک بات یاد رکھنا، احتشام جو بھی کہیں چپ چاپ مان لینا. اور وہ بار بار انہیں جلد ملنے کا کہہ کر چپکے سے گھر سے نکل آئی تھی. میں جانتی ہوں احتشام میری خاطر ساری دنیا سے اب بھی لڑے گا، میری ڈھال بن جائے گا، مگر… ایمن نے سر اٹھا کر اس خوبصورت سے گھر کو دیکھا. یہ گھر میرا ہے، کشف کا اور احسن رضا کا. میں اسے کیسے چھوڑ دوں گا؟ احسن ساتھ نہیں نبھانا تھا تو ہاتھ کیوں تھاما تھا؟ رات کے آخری پہر میں جا کر نیند کی دیوی مہربان ہوئی تھی اس پر. خاصے دن چڑھے اس کی آنکھ کھلی. کچھ دیر تو یوں ہی خالی ذہن لیے بیٹھی رہی، باہر جاؤں یا نہیں. کتنی دیر تک وہ فیصلہ ہی نہ کر سکی. کل جو کچھ ہوا بہت غیر متوقع اور اچانک تھا. وہ تو سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ یوں اچانک کوئی اس کی پوری زندگی کا مالک بن جائے گا. اس کے لیے تو احتشام انکل بھی اجنبی تھے اور ہمراہ احتشام بھی. کتنی ہی دیر وہ اسی ادھیڑ پن میں ہاتھوں کی انگلیوں میں سلتی رہی اور کمرے کا جائزہ لیتی رہی. باہر سے چیزوں کی کھٹ پٹ اور باتوں کی آوازیں ناشتے کے مراحل کی نشاندہی کر رہی تھیں. شاید ٹی وی بھی چل رہا تھا. کچھ دیر سوچ کر اس نے باہر جانے کا فیصلہ کیا. اس کمرے کا دروازہ سیدھا لاؤنج میں کھلتا تھا. لاؤنج خالی تھا مگر ٹی وی فل آواز میں چل رہا تھا. سچ بتا رہا ہوں پاپا، مجھ سے زیادہ سگر بیٹا آپ کو چراغ لے کر بھی ڈھونڈنے سے نہیں ملے گا. ایک آواز دائیں سائڈ پر سے کچن سے آ رہی تھی. ہاں پاپا، اب آپ بھائی کے لیے اچھا سا بر ڈھونڈ ہی لیں. دوسری آواز پر کشف کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی. پرانی جینس اور گٹار. علی حیدر کی آواز ٹی وی پر ابھری تھی. اوہ مائی فیوریٹ سانگ! سمیر بڑی تیزی میں کچن سے نکلا تھا. ایک ہاتھ میں چائے کا کپ، دوسرے میں ادھ کھایا سلائس. آپی آپ اٹھ گئیں؟ سمیر کی اس پر نظر پڑی تو وہ خوش دلی سے بولا. وہ باتھ روم کس طرف ہے؟ کشف نے جلدی سے پوچھا. ادھر. سمیر نے ہاتھ کے اشارے سے رہنمائی کی تو وہ سر ہلاتی باتھ روم میں گھس گئی. ہاتھ منہ دھو کر باہر نکلی. گانا ختم ہو چکا تھا. سمیر غائب تھا. وہ وہیں صوفے پر ٹک گئی. آپی آپ ناشتے میں کیا لیں گی؟ عمیر نے کچن سے سر نکال کر کہا. او آپی، خدا کے لیے ہمارے سکر بھائی سے پراٹھے کی فرمائش مت کیجیے گا. انہیں بس پراٹھا بنانا نہیں آتا.
कॉलेज यूनिफॉर्म में शर्ट के बटन बंद करता समीर हंस कर बोला, तुम अपनी चोंच बंद रखो। उमैर ने अपने हाथ में पकड़ा चमचा लहराया। आप बोले आप ही। बस चाय मिल जाए तो। उसने आहिस्की से कहा तो उमैर दोबारा किचन में घुस गया। वही माँ वाली आदत पाई है। एहतशाम अंकल किचन से चाय और अखबार समेत निकलते हुए बोले, अहमद भी हमेशा सुबह को सिर्फ चाय लेती थी। समीर, मेरा यूनिफॉर्म प्रेस कर दिया है? उमैर ने चाय का कप कशिफ को थमाकर हाँक लगाई। कर दिया है, और जरा जल्दी करो भाई, मेरा आज पहला पीरियड है। समीर एक कमरे से बरामद हुआ, जोकर हाथ में पकड़े जल्दी से चप्पल उतारकर जोकर कसने लगा। समीर, तुम तैयार हो गए हो तो जरा मेरी टाई इस्त्री कर दो। हमरान ने अंदर आते हुए टाई समीर के कंधे पर लटका दी। क्या मतलब भाई, क्या अब भी मैं ही प्रेस करूं? समीर ने बड़ी मासूमियत से पूछा। उमैर मानी खेज अंदाज में खांसता हुआ हमरान के पास से गुजरा। दोनों अहमक हो, हमरान बड़बड़ाया और बज़ाहिर सरसरी मगर भरपूर निगाह सोफे की बैग से टेक लगाए सब्ज कॉटन के मलगजे से कपड़ों में मलबूस गंदमी रंगत वाली खोई खोई सी लड़की पर डाली, जो न जाने किन ख्यालों में गुम थी। चाय का कप उसके हाथ में ठंडा हो रहा था। हमरान का आना टूट न कर सकी। हमरान उसके पास से गुजरकर किचन में चला गया तो वो चौंक गई, मगर नज़र चौड़ी पुश से टकराकर पलट आई। एक लम्हे के लिए तजस्सुस सा दिल में जागा कि वो उसे देखे। कल एक लम्हे के लिए भी उसे गुमान न था कि वो कशिफ हमरान हो जाएगी। जरा सी देर में वो किचन से बरामद हुई। समीर ने उसे टाई थमा दी। वहीं खड़े खड़े उसने टाई बांधी। कशिफ ने एक चोर सी नज़र उस पर डाली थी। अच्छा खासा खुश शक्ल और दराज कद नौजवान था। उसने फौरन नजरें चाय की कप पर मरकूज कर दी। जल्दी करो बच्चों, पापा आप ऑफिस नहीं जाएंगे? उसने कोट की जेबें टटोलते हुए पूछा। हाँ, मैं कुछ देर में आ जाऊंगा, तुम चलो, एहतशाम आफरीदी ने मुख्तसरन कहा। हरी अप बॉयज! उसकी पुकार पर उमैर समीर फाइलें संभालते हुए आ गए। ओके पापा, ओके सिस्टर, हम बस 1 बजे तक आ जाएंगे। कश्यप को बहुत अजीब लग रहा था। एक से चेहरे, एक से कद, बुत बस यूं लग रहा था जैसा आईना एक चेहरे को दो दिखा रहा है। वैसे एक बात है इमरान भाई। उमैर ऐन दरवाजे के दरमियान रुका, मजबूरन हमरान को भी रुकना पड़ा। कम से कम आज आपको ऑफिस नहीं जाना चाहिए था। उसकी आंखों में चमकती हुई शरारत थी। उमैर, हमरान ने दांत पीसे। उमैर घबराकर दरवाज़ा क्रॉस कर गया। घर में एकदम से खामोशी छा गई। कुछ खाओगी कशफ? एहतशाम आफरीदी के पूछने पर उसने नफ़ी में सर हिला दिया। ओके, अब बताओ कशफ बेटा, शुरू से आखिर तक हर बात बिला झिझक बताना होगी। एहतशाम अंकल अखबार टेबल पर रखकर उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जे हुए। एक लम्हे के लिए वो झिझक सी गई, मगर फिर माजी का एक एक लम्हा उसका हाथ थामने लगा। कुछ रुकते कुछ झिझकते वो बोलती चली गई। कभी आंखें झिलमिला जाती, कभी आवाज़ भर्रा जाती। एहतशाम आफरीदी की नज़रें किसी गैर मरई नुक्ते पर जमी थीं। वो घर किसके नाम है और फैक्ट्री? जब वो चुप हुई तो उन्होंने कुछ लम्हे के बाद पूछा। उस घर का नाम कशफ लॉज है और मामा के नाम है, और फैक्ट्री अब्बू के नाम है। उन्हीं की मेहनत का नतीजा है। जब ताया जान का कारोबार तबाह हुआ तो वो हमारे घर आ गए। फिर वो हादसा हुआ तो न सिर्फ फैक्ट्री बल्कि घर भी उनके कब्जे में चला गया। कशिफ ने आहिस्ती से बताया। एहतशाम आफरीदी किसी गहरी सोच में गुम हो गए। कशिफ बेटा, उन्होंने सीधा होते हुए उसे पुकारा तो वो बस सवाली नजरों से उनकी तरफ देखने लगी। कशिफ बेटा, ये वक्त तो नहीं रहा, मगर फिर भी तुम्हें अगर कोई एतराज़ हो तो। उन्होंने जुमला अधूरा अधूरा छोड़ दिया। एतराज़? किस बात पर? वो हैरत से उनका मुंह तकने लगी। मेरा रिश्ता अमन के साथ कितना भी गहरा सही, दुनिया की नज़र में कुछ भी नहीं। बहरहाल तुम्हारे चचा तुम्हारी वारिस हैं। किसी भी सूरत हाल से बचने के लिए मुझे ये करना पड़ा। अगर तुम। हर बात अधूरी, वो उलझ गई। एहतशाम अंकल, मामा ने कहा था कि मैं आप पर एतबार करूं, इतना ही जितना मैं अबू पर करती थी। वो उसकी बात सुनकर दोबारा किसी गहरी सोच में डूब गए। कशिफ कमरे का जायजा लेने लगी। क्या ये सब कुछ हर रोज यूं ही होता है? कशिफ ने लाउंज की हालत जार की तरफ इशारा किया। समीर ने अपने जूते यही बदले थे। उमैर भीगा हुआ तौलिया सोफे की पुष्ट पर फैला गया था। मेज पर उनकी किताबें कागज बिखरे थे। साथ ही समीर के खाए हुए टोस्ट का किनारा और चाय का कप लड़का था। कालीन पर भी किताबें, मैगजीन, कैसेट, मूंगफली के छिलकों की प्लेट पड़ी थी। लगता था उनकी तमाम तर सरगर्मियों का मरकज यही लाउंज था। मालूम नहीं, इस वक्त मैं घर पर नहीं होता। वापसी तक जैनब बीबी ये सब साफ कर देती है। उन्होंने हंस कर कहा। आंटी, मेरा मतलब आपकी वाइफ? कशिफ ने कुछ रुककर पूछा। वो अब इस दुनिया में नहीं। उमैर समीर 3 बरस के थे। मेरे बच्चे बहुत बहादुर हैं। उन्होंने कभी जिंदगी को बोझ नहीं समझा। मुझे मालूम है वो अपनी माँ को याद करते हैं, मगर मेरे सामने कभी किसी ने अपनी इस महरूमी का जिक्र नहीं किया। वो उनकी ज़ात में ये खिलाफ बहुत गहरा है।
ان کے लहजे में अफसर्दगी दर आई थी। मेरी कोई बेटी नहीं। उन्होंने शफकत से कशिफ के सर पर हाथ रखा। अब तुम आई हो तो हर तरफ रोशनी सी हो गई है। मैं मामा को फ़ोन कर लूँ? वो बेताबी से बोली। फ़ोन? उन्होंने कुछ लम्हे के लिए सोचा। मेरा ख्याल है तुम रहने दो, वो खुद ही मौका देखकर फ़ोन कर लेंगी। तुम बिल्कुल फिक्र मत करना, सब ठीक हो जाएगा, सब कुछ क्लियर है। मैं आज ही किसी माहिर वकील से मशवरा करता हूँ। मैं खुद भी जाऊँगा किसी रोज़ कश्यप लॉज। अब ऐसा है कि उमैर समीर बहुत जिंदा दिल और खुश रहने वाले बच्चे हैं, तुम्हें भी बोर होने नहीं देंगे। अम्मा जैनब इर्द गिर्द के घरों में काम करती है, कभी आती है कभी नहीं। दरअसल हमें इस शहर में आए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, इसलिए कोई ढंग का नौकर अभी तक नहीं मिला। ऊपर के कमरे में कोई नहीं, बंद पड़े रहते हैं। अम्मा जैनब आए तो उनसे कहकर एक कमरा साफ करवा लेना। बाकी उमैर समीर आए तो जिस चीज़ की ज़रूरत हो उन्हें बता देना बिला झिझक। अब मैं ज़रा वकील की तरफ जा रहा हूँ, कुछ और काम भी करने हैं। उन्होंने तफसील से बताया। उनके जाने के बाद वो कितनी देर यूं ही बैठी रही। जहन कभी पीछे की तरफ पलटता, कभी मौजूदा सूरत हाल पर गौर करने लगता। कितनी बार नजरें झटक कर फोन पर ठहर जाती। वो मम्मा से बात करना चाहती थी, उनकी आवाज़ सुनना चाहती थी, मगर फिर खुद पर जबर करके बैठी रही। कितना ही वक्त गुजर गया। तंग आकर उसने लाउंज में बिखरी चीज़ें समेटनी शुरू कर दी। कप उठाकर सिंक में रखाई, तौलिया बाथरूम में। ये जूते कहाँ रखूं? कुछ देर हाथ में उमर की चप्पल उठाए इधर उधर देखने के बाद वहीं रख दी। मूंगफली के छिलकों की प्लेट उठाकर कितनी देर घूमती रही। डस्टबिन नजर न आया तो टेबल पर पटक दी। तभी दरवाज़ा खोलकर मासी नुमा औरत अंदर आ गई। उसे देखकर ठठक गई। सलाम बीबी। उसकी नज़रों में तजस्सुस उभर आया था। वालेकुम अस्सलाम। बीबी, आप कहाँ से आई हैं? मैंने पहले कभी नहीं देखा आपको। वही कालीन पर धना मारकर बैठ गई थी। हाँ, मैं पहली बार आई हूँ, कशफ ने मुख्तसरन कहा। आप साहब की क्या लगती हो? उसने अगला सवाल किया। मैं कशिफ गड़बड़ा गई। भतीजी लगती हूँ, उसने फौरन कहा। मगर साहब तो कहते थे कि उनका कोई भाई नहीं। उफ, ये औरत। कशिफ ने इस तरह भी अंदाज में उंगलियां मरोड़ी। तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। ये काम खत्म करो और ऊपर का ये कमरा ठीक कर देना। कशिफ ने चिढ़कर कहा और उसी कमरे में आ गई जहाँ रात सोई थी। यह एहतशाम आफरीदी का कमरा था। बेड पर बैठकर वो साइड टेबल पर रखे ग्रुप फोटो को देखने लगी। बीबी, दरवाज़ा खोलकर जैनब अंदर आ गई। क्या बात है? ऊपर के कमरे तो साफ ही होते हैं, बस झाड़ पूंजी करनी होगी। आप अपना सामान दे दें, वो भी लगा दूं। सामान? आते हुए ना तो उसे ख्याल आया और ना मामा को। बस जैसे ही वो लोग घर से निकले, मामा ने फौरन उसे पता समझाकर घर से बाहर भेज दिया। इस खौफजदगी के आलम में वो अपने कपड़े तक न ला सकी। बीबी, मासी जैनब ने पुकारा। हाँ, हाँ, वो सामान मैं खुद ही लगा लूंगी, कशिफ ने बमुश्किल कहा। अच्छा जी। वो सर हिलाकर मुड़ गई। सुनो मासी, कशिफ ने पुकारा तो वो रुक गई। अब मुझे तंग मत करना, मैं सोने जा रही हूँ। कश्यप ने उसे टाला, वरना उसे यकीन था कि वो बार बार आएगी। सारी रात जागती रही थी। कुछ देर लेटने के बाद खुद ब खुद नींद आ गई। न जाने कितनी देर सोती रही। कुछ एहतशाम अंकल ने बड़ी तसल्ली दिलाई थी। आंख खुली तो 2 बज रहे थे। हड़बड़ाकर उठ बैठी। बाहर से फुल वॉल्यूम में आवाज़ आ रही थी। शायद कोई गा रहा था। बड़ी सुंदर लगती हो, बड़ी चखचर लगती हो तुम, सूनी सूनी राहों में मुझे मंजिल लगती हो तुम। मुझे मालूम है ये तुम्हें कौन सुंदर लगती है, दूसरी आवाज़ आई थी। हाँ, मगर ये बात तो मैंने खुद से भी छुपाई है, तुम्हें कैसे मालूम हो गया? जवाब में हैरत अमेज आवाज़ आई थी। ये यकीनन उमैर और समीर थे। आवाज़ें भी उनकी बहुत मिलती थीं। अरे तुम्हारा इश्क मुश्क बन गया है, सब जानते हैं। तुम मासी जैनब पर डोरे डाल रहे हो। ये उमैर था, आधा सोफे और आधा मेज पर दराज। हाय नहीं, ये जालिम समाज को किसने बता दिया? समीर दिल पर हाथ रखकर बड़े दर्द भरे अंदाज में पुकारा। तुम पापा को जालिम समाज कह रहे हो? आ लेने दो, वो मेहर ने धमकी दी। मैंने पापा का नाम लिया है? समीर चिढ़कर बोला। हाँ ना, पापा ही तो कह रहे थे कि अब मुंडा हाथ से निकल रहा है, इसलिए जैनब की छुट्टी करनी पड़ेगी। उमैर उसी इत्मीनान से सोफे और मेज पर दराज था। नहीं नहीं, समीर एक बार सोफे और दूसरी बार किचन के दरवाजे से लिपट कर चिल्लाया था। अगर ऐसा हुआ तो मैं शोरबे के पतीले में डूबकर जान दे दूंगा, जो अभी अभी हमारी प्यारी लाज दुलारी मासी जैनब पका कर गई है। राज दुलारी होता है, उमैर ने इस्लाह की। दोनों पक्के ड्रामाबाज थे। अंदर कश्यप से हंसी जब्त करना मुश्किल हो रहा था। लाशऊरी तौर पर वो किसी तीसरी आवाज की मुंतजिर थी, मगर अभी शायद घर में सिर्फ वही दोनों थे। वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। सामने एक अजीब मंजर उसका मुंतजिर था। समीर पूरी कुव्वत से किचन की तरफ दौड़ लगा रहा था और उमैर दोनों हाथों से उसकी गर्दन दबोचे वापस खींचने की जद्दोजहद में मसरूफ था।
نہیں نہیں، ہمیں مر جانے دیجیے، سمیر چلایا۔ خدا کے لیے بھائی، اپنی بھری جوانی پہ ترس کھاؤ۔ عمیر نے التجا کی اور اس کے ساتھ ہی سمیر کی نظر کشف پر پڑی۔ یار میری گردن تو چھوڑو۔ سمیر نے کسیانہ ہو کر اپنی گردن چھڑانے کی کوشش کی۔ نہیں نہیں، آپ پتیلے میں چھلانگ لگا دیں گے، ہم آپ کو مرنے نہیں دیں گے۔ عمیر بدستور اس کی گردن سے لٹکا ہوا تھا۔ کمبخت، آپ ہی دیکھ رہی ہیں، سمیر نے دانت پیستے ہوئے آستگی سے کہا۔ عمیر نے گھبرا کر گردن چھوڑ دی۔ آئیے آئیے آپ ہی، کیسی ہیں آپ؟ کھڑی کیوں ہیں؟ بیٹھے نا۔ عمیر نے گھبرا کر صوفے کی کرسی کھسکانے کی کوشش کی۔ بھائی، سمیر نے بڑے اطمینان سے اس کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ یہ نہیں ہلے گی۔ اس کا اشارہ صوفے کی طرف تھا۔ کشف ہنس دی۔ آپ ہی، آپ کو بھوک لگی ہوگی۔ سمیر کے پوچھنے پر کشف نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اسے واقعی بہت بھوک لگی تھی۔ تو پھر آئیں، ہم نے بھی ابھی نہیں کھایا، اکٹھے ہی کھاتے ہیں۔ وہ اسے لے کر کچن میں آ گئے۔ ارے ہمارا تو ابھی تک تعارف ہی نہیں ہوا۔ میں عمیر ہوں اور یہ سمیر۔ ہم دونوں ایف ایس سی فائنل ایئر میں ہیں اور دونوں ہی کا ارادہ میڈیکل جوائن کرنے کا ہے۔ عمیر نے برتن میز پر رکھتے ہوئے اپنا تفصیلی تعارف کروایا۔ آپ آپ بولتی نہیں ہیں؟ سمیر نے اس کی طرف جھک کر حیرت سے پوچھا۔ لو، تمہارا کیا خیال ہے ہماری آپ ہی گونگی ہیں؟ عمیر نے اس کی بات کا برا منایا تھا۔ بھائی آپ چپ کرو، میں نے آپ سے بات نہیں کی۔ سمیر کے کہنے پر عمیر منہ بنا کر ڈونگے میں سالن نکالنے لگا۔ دراصل مجھے تم لوگوں کو سننا اچھا لگ رہا ہے، کشف نے آہستگی سے کہا۔ لیکن ہم تو بہت بولتے ہیں، سمیر نے معصومیت سے ہاتھ پر ٹھوڑی جماتے ہوئے کہا۔ اور وہ واقعی بہت بولتے تھے۔ کھانے کے دوران دونوں ایک لمحے کے لیے بھی خاموش نہ ہوئے تھے۔ ان کی پر لطف باتیں کشف کو کچھ لمحے کے لیے سب غم بھلا گئی۔ کتنے بے فکرے اور پیارے لوگ ہیں، اس نے ان کے ہنستے مسکراتے چہروں پر نگاہ ڈال کر سوچا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں اسے اپنے کمرے میں لے گئے۔ یہ کیا ہے؟ کشف نے کالی چادر میں لپٹی چیز کی طرف اشارہ کیا جو کمرے کے داہنی دروازے کے ساتھ پڑی تھی۔ یہ عمیر سمیر کے کندھے پر ہاتھ مار کر کھلکھلا کر ہنسا تھا۔ یہ سمیر کا اسٹیچو ہے۔ میرا کاہے کو ہونے لگا؟ سمیر نے تڑپ کر کندھے سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ حمران بھائی کا ہوگا۔ اچھا، چلو آپ یہ خود ہی دیکھ لیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ عمیر نے مانی خیز انداز میں سمیر کی طرف دیکھا۔ ہاں ہاں آپ ہی، آپ دیکھ لیں، بہت پیارا ہے، سمیر نے اصرار کیا۔ کشف کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اس نے اطمینان سے آگے بڑھ کر کپڑا ہٹا دیا اور دوسرے لمحے چیختی ہوئی دروازے سے جا لگی، جبکہ سمیر بیڈ پر اوندا گیرا اپنی ہنسی ضبط کر رہا تھا۔ عمیر اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر جھکا جا رہا تھا۔ جیسے ہی کشف نے کپڑا ہٹایا تھا، ڈھانچے نے اپنا استوانچی ہاتھ اس کی طرف بڑھا دیا تھا۔ کشف نے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ کر رونا شروع کر دیا۔ پی آپ رونے لگ گئیں؟ سمیر نے جلدی سے ڈوری پھینکی جس کے ساتھ ڈھانچے کا ہاتھ باندھا تھا۔ آپی پلیز، آئی ایم سوری، سمیر نے لجاجت سے کہا، مگر کشف دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے دروازے کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی تھی۔ او گدھے، تم تو بس کرو، آپ ہی رو رہی ہیں۔ سمیر نے عمیر کی ٹانگ کھینچی جو ابھی تک بیڈ پر پڑا کہہ بلند کر رہا تھا۔ کیا؟ عمیر تیزی سے اس کی طرف لپکا۔ آپ ہی پلیز چپ کر جائیں۔ سمیر نے زبردستی اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹائے۔ آپ ہی یہ دیکھیں، اسے کشف کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ آپ بھی تو بھول گئی تھی نا کہ آپ سائنس اسٹوڈنٹ کے کمرے میں داخل ہو رہی ہیں۔ یہاں پر تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابھی کہیں سے کوئی کھوپڑی نکل آئے اور کمرے میں رقص کرنے لگے۔ دیکھیں، وعدہ رہا، اب آپ ہم سے کوئی مذاق نہیں کریں گے۔ سمیر نے ہاتھ اٹھا کر پختہ لہجے میں کہا۔ نہیں نہیں، کشف نے بمشکل آنسوں کے درمیان بولنے کی کوشش کی، مگر اس طرح کے جان لیوا مذاق نہیں۔ اس نے ہاتھ کی پشت سے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے کہا تو انہوں نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی۔ پھر انہوں نے ادھر ادھر کی چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے اسے بہلا لیا تھا۔ چلے آئیں، آپ کا کمرہ ٹھیک کرتے ہیں۔ کمرہ تو زینب نے صاف کر دیا تھا۔ دونوں نے اپنے کمرے کی بہت سی چیزیں لا کر اس کے کمرے میں سجا دی۔ وہ منع ہی کرتی رہ گئی۔ عمیر اپنا ویک اٹھا کر رکھ گیا۔ شام ہو گئی تھی۔ وہ لوگ اس کا کمرہ سجاتے اور ادھر مچاتے رہے۔ پتہ ہے آپ ہی، مجھے چوڑیاں بہت اچھی لگتی ہیں، عمیر نے کہا تو وہ حیرت سے اس کا منہ دیکھنے لگی۔ کچھ لمحے وہ اس کی حیرت نہ سمجھ سکا۔ جب سمجھا تو گڑبڑا گیا۔ میرا مطلب ہے اپنے لیے نہیں بلکہ لڑکیوں کے ہاتھ میں۔ اس نے فوراً وضاحت کی تو وہ ہنس دی۔ اس کا تو یہ حال ہے کہ آپ ہی جہاں کہیں کسی لڑکی کے ہاتھ میں چوڑیاں دیکھتا ہے وہیں گھورنے لگتا ہے۔ کئی بار پھر چکا ہے۔ ایک بار بازار میں ایک لڑکی سے کہنے لگا، میں آپ کے ہاتھ میں پہنی چوڑیاں دیکھ سکتا ہوں؟ جواباً جس طرح لڑکی نے چوڑیاں دکھائیں، وہ فل آواز میں ہنسنے لگا، جبکہ عمیر بہت بری طرح گھور رہا تھا۔ یا خدا، آپ ہمیں اس طرح مت دیکھیں، ہم بے موت مر جائیں گے۔ سمیر نے اس کے کندھے پر سر رکھ کر بڑے اسٹائل سے کہا۔
مگر وہ غصے سے اس کا سر دھکیل کر کھڑا ہو گیا۔ آپ ہی، آپ میرے ساتھ آئیں۔ عمیر کشف کو اپنے کمرے میں لے گیا۔ یہ دیکھیں، اسے سائڈ ٹیبل کی دراز کھولی، رنگوں کی دھنک سے بکھری تھی، ہر رنگ کی چوڑیاں جھلملا رہی تھیں، پورا دراز بھرا تھا۔ چوڑیاں تو ماما کے ہاتھوں میں بھی بہت اچھی لگتی تھیں، وہ کھو سی گئی۔ یہ ساری چوڑیاں میری ماما کی ہیں، میں نے انہیں دیکھا تو نہیں، مگر مجھے یقین ہے ان کے ہاتھوں میں یہ چوڑیاں بہت خوبصورت لگتی ہوں گی۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں آپ ہی، میری ماں کے ہاتھوں نے ان چوڑیوں کو چھوا ہوگا۔ عمیر نے بہت پیار سے چوڑیوں کو چھوا۔ عمیر، تمہیں اپنی ماما یاد آتی ہیں؟ کشف نے آہستگی سے پوچھا۔ ہمارے پاس ہے ہی کیا انہیں یاد کرنے کے لیے؟ ہم نے تو نہ ان کی گود میں سر رکھ کر لاڈ اٹھائے، نہ ان کی آواز ہماری سماعتوں میں محفوظ ہے۔ بس یہ بے جان چیزیں ہیں یا گونگی تصویریں۔ وہ کشف کی طرف سے رخ موڑ کر یوں ہی چوڑیوں کو چھیڑنے لگا۔ کشف کا دل غم سے بھر گیا۔ آپ ہی، میں آپ کو بھی چوڑیاں لا کر دوں گا۔ کشف نے نوٹ کیا کہ اس نے دراز میں سے چوڑیاں نکال کر نہیں دی تھیں، بلکہ بہت احتیاط سے کسی مقدس چیز کی طرح دراز بند کر دی تھی۔ جاتی سردیوں کے دن تھے، کبھی بے وقت بادل برس جاتے اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگتی تو لگتا سردی جاتے جاتے پلٹ آئی ہے۔ آج کا دن بہت روشن اور چمکدار تھا۔ ہمران کو صبح ہی احتشام افریدی نے کہا تھا کہ وہ کشف کے لیے کپڑے وغیرہ خرید کے گھر جائے۔ اسے سوچا اکیلا شاپنگ کرنے سے زیادہ بہتر ہے عمیر اور سمیر کو بھی ساتھ لے لے۔ چھٹی کے وقت اس نے کالج ہی سے انہیں پک کیا۔ دونوں بہت پرجوش تھے۔ ان کے مشورے سن سن کر ہمران حیران ہو رہا تھا۔ عمیر کی ضد ہر سوٹ کے ہم رنگ چوڑیاں خریدی جائیں، اس نے آپ ہی سے وعدہ کیا تھا۔ یار، تم لوگوں نے تو یوں لگتا ہے آدھی عمر خواتین کی شاپنگ کرتے ہی گزاری ہے۔ میں تو سمجھتا تھا اتنی ٹف سٹڈی میں تم لوگوں کو ادھر ادھر دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ ہمران نے حیران ہو کر کہا تو وہ فخر سے کالر کھڑے کرنے لگے۔ ہمران نے چند ریڈی میڈ سوٹ خریدے، دو ہلکے پھلکے سویٹر اور ایک شال بھی۔ تم لوگ چل کر گاڑی میں بیٹھو، میں آتا ہوں۔ ہمران نے پیکٹ انہیں تھمائے اور جو دوبارہ دکان میں گھس گئے۔ سامنے یہ رائل بلو کلر کا خوبصورت کڑھائی والا سوٹ لٹکا تھا۔ ہمران نے جلدی سے اسے پیک کروایا، کچھ سوچ کر دوسرے کاؤنٹر سے نیلی اور سنہری چوڑیاں بھی پیک کروا لی اور باہر آ گیا۔ ہمران کے ہاتھ میں پیکٹ دیکھ کر دونوں معنی خیز انداز میں مسکرائے۔ وہ انہیں نظر انداز کر کے پیکٹ گاڑی میں رکھنے لگا۔ آپ ہی، دیکھیں ہم آپ کے لیے کیا لائے ہیں۔ دیکھیں گی تو داد دیں گی ہماری چوائس کی۔ وہ تو عدل کے لاپرواہ تھے۔ سب سے پہلے ہمران کی نظر اس پر پڑی تھی۔ کشف، کیا ہوا آپ کو؟ وہ پیکٹ صوفے پر پھینک کر اس کی طرف لپکا۔ کشف کا چہرہ زرد ہو رہا تھا، دونوں ہاتھ گود میں رکھے وہ ضبط کی انتہائی کوشش کر رہی تھی، مگر آنسو لڑیوں کی صورت چہرے پر بکھرے تھے۔ گلوکوز ملا کر لاؤ پانی میں۔ ہمران نے عمیر کا کندھا پکڑ کر پیچھے کیا اور خود اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ کشف، بتائیں پلیز کیا ہوا ہے آپ کو؟ ہمران نے اس کا ہاتھ پکڑ کر ہلایا۔ تبھی احتشام آفریدی بھی آ گئے، کشف کو روتا دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ کشف گڑیا، کیوں رو رہی ہو؟ ہمران اٹھ کر سائڈ پر ہو گیا۔ آپ ہی پانی پی لیں، عمیر نے کہا تو اس نے جلدی سے سارا گلاس خالی کر دیا۔ اب بتاؤ، احتشام آفریدی نے بہت پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں نے میں نے ماما کو فون کیا تھا، کشف نے آنسو ضبط کرتے ہوئے مشکل سے کہا۔ پھر؟ سب کی سوالی نظریں اس پر جمی تھیں۔ وہ لوگ ماما کو بہت تنگ کر رہے ہیں، پلیز آپ ماما کو یہاں لے آئیں، پلیز احتشام انکل۔ وہ ملتجی لہجے میں روتے ہوئے ان کا ہاتھ پکڑ کر بولی۔ احمد کو پریشان کر رہے ہیں؟ احتشام آفریدی کے لہجے کی طرف پہ ہمران نے چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ تم فکر کیوں کرتی ہو کشف؟ احمد بہت جلد آ جائے گی، تم پریشان مت ہوا کرو، وہ بہت بہادر ہے۔ وہ کتنی دیر اسے سمجھاتے رہے، بہلاتے رہے۔ رات کا کھانا بہت خاموشی سے کھایا گیا۔ وہ بہت کھوئی کھوئی اور پریشان سی اپنے کمرے کی طرف جانے لگی، مگر سیڑھیاں اترتے ہمران کو دیکھ کر رک گئی۔ وہ آخری سیڑھی پر رک گیا۔ کشف، پریشان مت رہا کرو، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں۔ در پردہ اس نے اپنے ساتھ کا یقین دلایا تھا۔ وہ محض سر ہلا کر رہ گئی۔ اس نے گہری نظر اس کے ستے ستے چہرے پر ڈالی اور آگے بڑھ گئی۔ ایک کھوئی کھوئی پریشان سی لڑکی کتنی اپنی اپنی سی لگنے لگی تھی۔ کشف غیر ارادی طور پر اسے جاتا دیکھتی رہی، پھر سیڑھیاں چڑھ گئی۔ کشف اور عمران کی نگاہوں میں ڈوبتے ابھرتے سوال ایسے نہیں کہ میں ان کا جواب نہ دے سکوں، مگر نہ جانے کیوں میں رک سا جاتا۔ محبت نہ آج سے 100 سال پہلے جرم تھی، نہ آج ہے، اور نہ آج سے 100 سال بعد جرم ہوگی، مگر اسے کرنے والے ہر دور میں ٹھکرائے جائیں گے، مسلوب کیے جائیں گے۔ ایمن کون ہے؟ محبت کا کوئی نام نہیں ہوتا۔ محبت کا اگر کوئی نام ہوتا تو بہار میں کھلنے والی پہلی کلی بے نام نہ ہوتی۔ آپ ایمن کو کچھ بھی سمجھ لیں، رنگ، پھول، تتلی، بارش، شبنم، جگنو، صحرا کے سینے پہ اترتی چاندنی کی ٹھنڈک، بہار میں شگوفے کے چٹکنے کی صدا،
कोसारों पर उतरने वाली सूरज की पहली किरण, या मेरी आंख का वो आंसू जो बाहर न निकल सका और मेरे दिल के किसी ठंडे कोने में जाकर बर्फ हो गया। बेटा, देखें, हम आपके लिए दोस्त लाए हैं। और मैं जो टीवी लॉन किए ऑन किए कालीन पर ऊंधा पड़ा, टांगे जला जलाकर इर्द गिर्द पेंसिल कलर फैलाए ड्राइंग करने में मसरूफ था, चौंक गया। पापा मेरे लिए बहुत कुछ लाते थे, कलर्स, कॉमिक बुक्स, वीडियो गेम्स, मगर क्या यूं दोस्त भी लाए जा सकते हैं? मैंने यूं ही लेटे लेटे सर घुमाकर देखा और फिर वाकई हैरान रह गया। जहन में खूबसूरत फ्राकों में मलबूस रंग बिरंगे रिबन बांधे गुलाबी गुलाबी सी फिजा फंगी और डोली घूम गई। दुपट्टे में लिपटी लिपटाई वो छोटी सी लड़की बाबा की उंगली पकड़े अपने छोटे छोटे बालों की कसकर चुटिया बनाए अजीब मैली मैली सी लग रही थी। मगर मैं तनहा था और मुझे वाकई किसी दोस्त की जरूरत थी। एहतशाम बेटे, अभी आपके साथ यहीं रहेगी। इनके बाबा मेरे कज़न थे, अब वो इस दुनिया में नहीं। उनकी मामा भी इस दुनिया में नहीं है। ये गांव में बिल्कुल अकेली थी, इसलिए अब ये यहीं रहेंगी। आपको इनका बहुत ख्याल रखना है। पापा ने मुझे समझाया था और मुझे यूं लगा जैसे लब सिर्फ मुझे ही ऐमन का ख्याल रखना है। वो सिर्फ मेरे लिए इस घर में आई है। मैं खुश होकर उसे देखने लगा। उसकी आंखें काली थीं। मेरे नन्हे से दिमाग में कोई तशबीह ना आ सकी। मैंने फौरन उसे अपना दोस्त बना लिया। उसे अपने सारे खिलौने, सारी किताबें दे दी, बावजूद उसके कि वो मुझे बहुत अजीब और मैली मैली सी लगी थी। शाम होते ही मैं उसे फिजा और पिंकी से मिलवाने ले गया। वो बहुत घबराई घबराई सी लगती थी, कुछ कुछ हैरान और शायद बहुत खुश भी। मगर दोनों ने उसे देखकर नाक चिढ़ा ली। ये कौन है? मुझे उनका लहजा बहुत बुरा लगा। मेरी दोस्त है, ऐमन, मैंने बड़े फख्र से कहा। वो दोनों मुंह पर हाथ रख रखकर हंसने लगी। दोस्त ऐसे होते हैं? पिंकी ने नजदीक आकर ऐमन को गौर से देखा। और देखो इसके बाल कैसे हैं, उफ कितनी बदबू आ रही है बालों से। उसने अपनी नाक पर हाथ रख लिया और मैं ऐमन की ये बेइज्जती बर्दाश्त न कर सका। मैंने पिंकी के बाल नोच डाले। ऐमन और फिजा चीखने लगी, मगर मैंने उसके बालों का घोंसला बनाकर ही छोड़ा और फिर ऐमन का हाथ पकड़कर घर भाग आया। मुझे डर था पिंकी की मम्मा न देख लें। थोड़ी देर में वो शिकायत लेकर बाबा के पास आ गई। बाबा ने उन्हें न जाने क्या कहकर वापस भेज दिया। एहतशाम बेटे, लड़ाई क्यों की आपने? उन्होंने बहुत प्यार से पूछा था। बाबा, उसने ऐमन के बालों का मजाक उड़ाया था। मैं अब भी गुस्से में था। बुआ नाक पर उंगली रखकर हंसने लगी। हेलो, उसे आए पूरा दिन नहीं गुजरा और छोटे मियाँ लड़ाइयाँ भी मोल लेने लगे। बाबा के होंठों पर भी मुस्कुराहट बिखर गई। मुझे उस वक्त बुआ का हंसना बहुत बुरा लगा। बाबा, मैं लार्सन की गोद में बैठ गया। आप अभी ऐमन के लिए नए कपड़े लाएं, पिंकी और फिजा से भी ज्यादा खूबसूरत। और बाबा उसी वक्त जाकर उसके लिए नए नए कपड़े ले आए। बुआ ने उसे नहलाकर शैम्पू से बाल धोए और नया फ्रॉक पहना दिया। वो एकदम से बदल गई और मैं यूं खुश था जैसे उसके बालों से तेल निकलवा कर दुनिया फतह कर ली हो। बाबा ने उसे मेरे ही स्कूल में दाखिल करवा दिया था। हर गुजरते वक्त के साथ वो मेरे लिए इतनी ज़रूरी होती जा रही थी कि लगता जिसमें में आती जाती सांस का दूसरा नाम ऐमन है। उसका और मेरा कॉलेज अलग अलग था, मगर मैं ही उसे पिक एंड ड्रॉप करता। बचपन की सहमी सहमी ऐमन तो न जाने कब की खो गई थी। वो घंटों मेरे कान खाती रहती और मुझे यूं लगता जैसे दुनिया में सबसे ज़रूरी काम उसकी बातें सुनना है। बाबा, आप घड़े का पानी पिया करें। एक दिन लॉन में टहलते टहलते बाबा से कहा तो वो हंस दिए। बाबा, हंसने की बात नहीं है, घड़े का पानी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। वो बजित थी। अरे भाई, हमारी बेटी कहती है तो यकीनन सेहत के लिए अच्छा ही होगा। बाबा उसका दिल रखने के लिए बोले। बस तो फिर आप हमें घड़ा मंगवा दें। मुझे मालूम था अब कि गांव में उसे ताई अम्मी के घड़े की गर्दन में मोती के हार डालने वाला आइडिया बहुत पसंद आया था। वो बस ऐसी ही थी, सबसे जुदा, सबसे मुख्तलिफ। मुझे अक्सर वो मैली मैली सी अहमद याद आ जाती और जब मैं उसे सताता तो वो चीख उठती, बाबा से शिकायत करती। जब बाबा मुझे डांटते तो उसकी काली घूर आंखें मुस्कुरा उठती। यूं लगता जैसे अमावस की रातों में सैकड़ों जुगनू जगर जगर कर रहे हों। पापा ने माली से कहकर उसे घड़ा मंगवा दिया। उसने बड़े जोश से वो घड़ा लॉन के साइड में फूलों के कुंज में रख दिया। हर रोज जब मैं कॉलेज जाने से पहले जल्दी जल्दी को शोर मचा रहा होता, वो कच्चे प्याले में पानी भरकर कितनी ही मुंह बंद कलियां तोड़कर उसमें डाल देती। वापसी पर सबसे पहले वो घड़े पर रखे प्याले को देखती। शामी, देखो सारी कलियां खिल गई हैं। वो खुशी से चिल्ला उठती और फिर उन कलियों को धागे में पिरोकर घड़े के गले में डाल देती। वो ऐसी ही थी, मोहब्बतों से गुंधी हुई। फूलों से उसे इश्क था, शायरी की वो दीवानी थी। मैं उसके लिए ढूंढ ढूंढ कर किताबें लाता। उन्हें पढ़ने के बाद हम दोनों घंटों उन किताबों पर तबसरे करते। यूँ लगता था खुशी का दूसरा नाम अमन है। शाम, वो धार से दरवाजा खोलकर अंदर आई। जल्दी से मेरा गिफ्ट निकालो। ओह गॉड, मैं बिल्कुल भूल गई थी और देखो अब याद आया है। कैसा गिफ्ट? मैंने किताब बंद करके उसे देखा।
ارے میرا برتھ ڈے گفٹ! سارا دن تم گھر سے غائب رہے اور دیکھو بابا نے بھی وش نہیں کیا. ابھی تو ان سے بھی گفٹ نکلوانا ہے. جلدی سے نکالو نا. سب سادہ سوٹ پر کلرفل سا دوپٹہ لیے جو دھنک کے سارے رنگ چرائے ہوئے تھا. وہ بہت پرجوش ہو رہی تھی. او مائی گاڈ! میں نے اپنے سر پر ہاتھ مارا. ایکچولی ایمی میں بالکل بھول گیا. بھول گئے؟ اس نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور اس کی حیرت بجا بھی تھی. گزرے ماہوں سال میں کبھی بھی نہ تو وہ میری سالگرہ بھولی تھی اور نہ ہی میں اور بابا اس کی سالگرہ بھولتے تھے، بلکہ اچھا خاصا ہنگامہ ہوتا تھا. مذاق مت کرو شام، جلدی سے گفٹ نکالو. اس نے بالوں کو جھٹکا دے کر پیچھے کیا اور سائڈ ٹیبل کی دراز کھولنے لگی. میں نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر پیچھے کیا. یہاں کچھ نہیں ایمی، دراصل میری ایک دوست، بلکہ بہت اچھے دوست کی سالگرہ تھی. سارا دن ہم دوست انتظامات میں لگے رہے تو بالکل ذہن سے نکل گیا. میرا لہجہ شرمندہ شرمندہ سا تھا. کون سے دوست؟ اس نے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر سوالی نظروں سے مجھے دیکھا. نگاہوں میں بے یقینی سی تھی. وہی رضا. میں کتاب ٹیبل پر رکھ کر کھڑا ہو گیا. وہ وہ لمبو مجھ سے زیادہ اہم ہو گیا تمہارے لیے؟ وہ میری طرف سے رخ موڑ گئی. بال کھلے مت چھوڑا کرو ایمی. اس کے سیاہ بال پشت پر بکھرے تھے. یہ میرے سوال کا جواب نہیں. بتاؤ احتشام، وہ مجھ سے زیادہ اہم ہے کہ تم میری برتھ ڈے بھول گئے؟ وہ اس کا بازو ہلا کر پوچھنے لگی. ڈونٹ بی سلی ایمی، تم بھی انوائٹڈ ہو. جلدی سے تیار ہو جاؤ، 8 بجے وہاں پہنچنا ہے. میں اس کا سوال نظر انداز کر گیا تھا. میں کہیں نہیں جا رہی. وہ پاؤں پٹک کر غصے سے بولی. ہاں تم کیوں جاؤ گی؟ تمہیں صرف اپنا آپ عزیز ہے. کسی دوسرے کی خوشی تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی. اگر میں بھول گیا تو قیامت تو نہیں آ گئی امی. نہ جانے کیسے میرے منہ سے وہ سخت الفاظ نکلے. وہ ایک جھٹکے سے میری طرف مڑی تھی. اس کے چہرے پر دکھ بھری حیرت تھی. میں نے پہلی بار اماوس کی رات کو بھیگتے دیکھا. بے اختیار میں نظریں چرا گیا. وہ کچھ لمحے میرے چہرے کو کھوجتی رہی، پھر چپ چاپ باہر نکل گئی. میں کتنی دیر یوں ہی کھڑا سوچتا رہا، یہ میں نے کیوں کیا؟ اتنے سخت الفاظ کیوں کہے میں نے؟ نہیں، مجھے یوں نہیں کہنا چاہیے تھا. میں نے غصے سے ہتھیلی پر مکہ جمایا. میں منا لوں گا اسے، ابھی منا لوں گا. مگر کتنی دیر باہر نہ نکل سکا. شاید شرمندگی قدم روک رہی تھی. مگر میں نے تو بس. تبھی دروازہ کھول کر ایمن اندر آ گئی. چلے احتشام. میں چونک گیا. وائٹ جارجٹ کی خوبصورت فراک پر سفید موتیوں سے کام ہوا تھا. سفید موتیوں کے کام والا کھسا، کانوں میں چاندی کی جھمکے، آنکھوں میں کاجل کی لکیریں رات کی تاریکی کچھ اور بڑھا رہی تھیں. بالوں میں بینڈ ڈال کر کھلے چھوڑ دیے. مجھے وہ صحرا کے سینے پر دھڑکتی چاندنی کا دوسرا عکس لگی. وہ پلکیں جھپک کر آنسو پینے کی کوشش کر رہی تھی. میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی. آؤ. میں اس کا ہاتھ تھام کر باہر آ گیا. لان کی سارے لائٹیں بند تھیں. وہ چپ چاپ میرے ساتھ چلی آ رہی تھی. جیسے ہی ہم نے لان میں قدم رکھا، چپ اور ساکن فضا آوازوں اور روشنیوں سے بھر گئی. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کی آوازوں سے لان گونج رہا تھا. وہ حیرت زدہ سی کھڑی رہ گئی. ایمی کی ساری سہیلیاں موجود تھیں. کیسا لگا یہ سرپرائز؟ میں نے اس کے کان میں سرگوشی کی. وہ ہاتھ چھڑا کر بابا کی طرف بھاگی. بابا دیکھیں، احتشام نے مجھے بہت تنگ کیا ہے. وہ منہ بسوڑتی بابا کے ساتھ لگ گئی. ارے یہ سارا آئیڈیا تمہارے بابا کا ہی تو ہے. بابا نے اس کی پیشانی پر پیار کرتے ہوئے کہا. ہیں؟ ایما نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا اور پھر ہنستی چلی گئی. شام، اور کتنا پڑھو گے؟ وہ دوسری بار میرے لیے چائے لائی تھی. تم جا کر سو جاؤ ایمی. میں نے چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے اسے دیکھا. عجیب اکتائی ہوئی سی لگ رہی تھی. یہ اچھی مصیبت ہے. سارا دن باہر گزارتے ہو، واپس آ کر پڑھتے رہتے ہو. بابا سے بھی کتنی باتیں کروں. جب سے کالج چھوڑا ہے بس دیواروں سے سر پھوڑتی رہتی ہوں. وہ بڑبڑاتی باہر جانے لگی تو میں نے کتاب بند کر دی. ایمی آؤ بیٹھو. میں نے کہا تو وہ روٹھی روٹھی سی بیٹھ گئی. کتنی بار کہا ہے سہیلی کو بلا لیا کرو یا خود چلی جایا کرو. میں نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا. لوگ بھی کب تک آئیں اور میں کس کے یہاں جاؤں، اور پھر میری پکی سہیلی تو تم ہو. اس نے کہا اور پھر ہم کتنی دیر باتیں کرتے رہے، چھوٹی چھوٹی لایانی باتیں. میرا خیال ہے آپ سو جائیں. میں نے گھڑی کی طرف اشارہ کیا تو وہ جلدی سے اٹھ گئی. شام. دروازے تک جاتے جاتے وہ پھر پلٹ آئی. یار یہ تو مجھے شام مت کہا کرو. میں نے ہاتھ جوڑ کر کہا. کیوں؟ اس لیے کہ شام بہت جلد ڈوب جاتی ہے. میں نے وضاحت کی. مگر مجھے پھر بھی شام بہت اچھی لگتی ہے. وہ مسکرائی. اچھا ٹھیک ہے اب جاؤ. شام بابا سے کہو مجھے یونیورسٹی میں ایڈمیشن دلا دیں. اس نے کہا. خود کہہ لو. میں بستر پر بیٹھ کر جوتے اتارنے لگا. نہیں میں نہیں، تم کہہ دو پلیز. میرے اچھے دوست نہیں ہو. مجھے معلوم تھا وہ ہمیشہ ہر کام مجھ سے کہہ کر کرواتی تھی. کیا ابھی کہہ دوں؟ میں کھڑا ہو گیا. نہیں کیا کر رہے ہو، ابھی تو وہ سو رہے ہیں. وہ گھبرا گئی. تو پھر جاؤ، ابھی بہت وقت پڑا ہے ایڈمیشن شروع ہونے میں. میں دوبارہ بیٹھ گیا. ایک بات اور ہے شامی، ہم لوگ گاؤں جائیں گے کچھ دنوں تک.
تو پھر؟ میں نے چڑھ کر پوچھا۔ تو پھر تو پھر یہ کہ تم بھی ساتھ چلو۔ وہ کچھ رک کر مزے سے بولی۔ کیا ابھی چلنا ہے یا صبح تک انتظار کرو گی؟ میں نے بے چارگی سے کہا تو ہنستی ہوئی باہر چلی گئی۔ اگلے دن بابا بھی سیر ہو گئے تو مجبوراً مجھے ساتھ جانا پڑا۔ یہاں آ کر احساس ہوا کہ ایمن آج تک اپنے گاؤں کو نہیں بھولی۔ ایک سر خوشی اس کے پورے وجود کو گھیرے ہوئے تھی۔ گاؤں کی سادگی اور خوبصورتی اسے پاگل کیے دے رہی تھی۔ شام شام، تم نے سنی یہ چکی کی آواز؟ شام، کبھی تم نے تازہ مکھن کھایا ہے؟ موٹی ہو جاؤ گی کھا کھا کر، میں چڑ کر کہتا، اور وہ مزے سے روٹی پہ مکھن رکھ کے کھائے جاتی۔ شام، آؤ تمہیں تائی جان کا باغ دکھا کر لاؤں۔ سفید کاٹن کا سوٹ جس کے بازوؤں پر سرخ دھاگے سے خوبصورت بیلیں بنی تھی، سرخ دوپٹہ اوڑے فریش چہرے کے ساتھ وہ سامنے تھی۔ تایا جان کا باغ بہت بڑا تھا، درمیان میں سے چھوٹی سی ندی بہتی تھی۔ آؤ شام، تمہیں اپنی پسندیدہ جگہ دکھاؤں۔ وہ مجھے ندی کے کنارے پودوں کی کنج میں لے گئی، جہاں دونوں سائڈوں پر درخت کچھ اس طرح لگے تھے کہ ندی پر چھت سی پڑ گئی تھی۔ دن میں بھی شام کا سمندر تھا۔ احمد جلدی سے چپل اتار کر ندی کے ٹھنڈے پانی میں پاؤں ڈال کر بیٹھ گئی۔ میں درخت سے ٹیک لگائے درختوں سے چھن چھن کر آتی سورج کی کرنوں کو دیکھنے لگا۔ کوئی شریر کرن پانی کو چھوتی تو پانی کے ماتھے پر ستارے سے چمک جاتے۔ خاموشی، سکون، ٹھنڈک کا احساس اور پرندوں کی بولی اور کرنوں کی آنکھ مچولی نے مل کر اس جگہ کو بے انتہا خوبصورت بنا دیا تھا۔ احمد، میں نے بے اختیار ہی پکارا۔ ہوں؟ وہ چپ چاپ پانی میں پاؤں ڈالے گھاس کے تنکے توڑے جا رہی تھی۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ بہت پیچھے چلی گئی ہو اور اس کے اندر وہی میلی سی گھبرائی سی ایمن ہو۔ ایمن، کیا سوچ رہی ہو؟ کچھ نہیں۔ وہ چپ چاپ تنکے توڑے گئی، تبھی سورج کی کرن اس کے ماتھے کو چھو کر ستارے بکھرا گئی۔ ایمن، تم نے کبھی محبت کی ہے؟ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اظہار بھی کوئی چیز ہے۔ بس ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں، لیکن اس سمے میرا دل چاہ رہا تھا کہ وہ کہے، سورج کی کرنوں کو گواہ بنا کر کہے کہ وہ مجھے صرف مجھے چاہتی ہے۔ ایمن، بولو نا، میں نے اصرار کیا۔ کیوں نہیں شامی، میں نے اس گاؤں سے محبت کی ہے، ان پانیوں سے عشق ہے مجھے جنہیں میری ماں نے چھوا ہوگا، ان کھیتوں میں میرا دل دھڑکتا ہے جہاں میرے باپ نے ہل چلایا ہے، ان فضاؤں سے جہاں ان کے کہکہے گونجے ہوں گے۔ شامی، موت اتنی بے رحم کیوں ہوتی ہے؟ حقیقتاً اب تک وہ ایمن تھی جو پہلے دن ہمارے گھر آئی تھی۔ اور بس ایمی، میں اس کا سوال نظر انداز کر گیا۔ اس وقت میرا پورا وجود دل بن کر دھڑک رہا تھا۔ اور بابا ہیں، تم ہو شام؟ وہ چہرہ موڑ کر مجھے دیکھنے لگی۔ میرے دل میں سکون کی لہر دوڑ گئی۔ ہاں، میں بھی ہوں۔ توبہ ہے، تم بھی کیا باتیں لے بیٹھے؟ وہ جلدی سے لہجہ بدل کر بولی۔ شامی، مجھے وہ امرود توڑ دو۔ اس نے ندی کے دوسری طرف پیڑ پر لگے گدرے گدرے امرودوں کی طرف اشارہ کیا تو میں ایک نظر اس پر ڈال کر ندی پھلانگنے کو آگے بڑھا، مگر درمیان میں ہی ایمن نے میری شرٹ کو جھٹکا دیا اور میں سیدھا ندی میں جا گرا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر بچوں کی طرح ہنستی چلی گئی اور پھر بائے بائے کرتی گھر کی طرف بھاگ گئی۔ میں شاعر نہیں تھا، مگر میں نے ایمن کے لیے بہت نظمیں لکھی۔ میں نے اس کا وجود اشعار کے قالب میں ڈھال لا۔ اس کا معصوم اظہار مجھے کیا سے کیا بنا گیا۔ آج ایسا رضا کے والدین آئے تھے، کھانے کی میز پر بابا نے بتایا، اور میں پانی تو لانا بھول ہی گئی۔ ایمن جلدی سے اٹھ گئی۔ وہ تو اکثر آتے رہتے ہیں بابا جانی، آج کوئی خاص بات تھی؟ میں نے کباب پلیٹ میں رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں۔ بابا کچھ لمحے چپ ہو گئے۔ آج وہ ایمن کے لیے آئے تھے۔ ایمن کے لیے؟ کیا مطلب بابا جانی؟ میں نے کانٹا پلیٹ میں رکھ دیا۔ وہ ایمن کے لیے احسن کا رشتہ لے کر آئے تھے، بابا نے آہستگی سے بتایا۔ احسن کا ایمن سے رشتہ؟ کچھ لمحے مجھے واقعی سمجھ میں نہیں آیا کہ اس بات کا کیا مطلب ہے۔ تو آپ نے کیا کہا؟ میری آواز گہرے کنویں سے ابھری۔ مجھے کیا کہنا ہے، میں نے انکار کر دیا۔ شروع سے میں نے تمہاری اور ایمن کی شادی کا سوچا ہے۔ چھناکے کی آواز کے ساتھ کچھ ٹوٹا تھا۔ میں اور بابا تیزی سے کچن کی طرف بھاگے۔ جگ ٹوٹ چکا تھا۔ ایمن دونوں ہاتھوں سے کرسی کی پشت تھامے کھڑی تھی۔ اس کا رنگ ایک دم زرد تھا۔ کیا ہوا ایمن؟ بابا نے پوچھا تو وہ بابا کے گلے لگ کر رونے لگی۔ گڑیا، کیا ہوا؟ کہیں کانچ تو نہیں چپ گیا؟ بابا نے پریشان ہو کر پوچھا۔ چپ گیا بابا جان، بہت زور سے، ایمن نے براہ راست میری آنکھوں میں جاگ کر کہا تھا اور پھر روتی ہوئی بھاگتی ہوئی باہر نکل گئی۔ کیا ہوا ایسے؟ بابا نے پریشان ہو کر میری طرف دیکھا۔ میں دیکھتا ہوں بابا، آپ چلیں۔ میں اس کے پیچھے لپکا، وہ اپنے کمرے میں نہیں تھی۔ یوں ہی ڈھونڈتا ہوا میں لان سے نکل آیا۔ وہ دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے ادھر ادھر چکراتی بے چین روح لگی۔ ایمن، میں نے پکارا۔ اس کا رویہ مجھے لرزا سا گیا۔ احتشام، احتشام، یہ کیا کہہ دیا بابا نے؟ خدا کی قسم میں نے کبھی ایسا نہیں سوچا، کبھی بھی نہیں۔ رات کالی گھور تھی، مگر ان آنکھوں کی تاریکی اس سے بھی بڑھ کر تھی جس نے میرے پورے وجود کو نگل لیا۔ بولو نا احتشام، تم نے بھی کبھی ایسا نہیں سوچا؟ پلیز
कह दो, तुमने कभी ऐसा नहीं सोचा। उसका चेहरा आंसू से तर हो रहा था। बादलों ने घबराकर चांद को ढांप दिया। सारी कलियां चुप थीं, सारी फिजा साकित। मैंने तो हमेशा यही सोचा था एमी, मगर मेरे होंठों पर फिर भी चुप आ गिरी। अमावस की रात में जगर जगर करते जुगनू एक एक करके मेरी चुप के हाथों मरने लगे। वो जैसे थक कर बैठ गई। मैंने हमेशा तुम्हारे वजूद में हर रिश्ता तलाश किया है एहतशाम। भाइयों जैसा तहफ़्फ़ुज़, बहनों की सी राजदारी, दोस्तों का खलूस। मगर एहतशाम, मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा। मैंने तो बस एहसन को। वो एकदम से चुप हो गई थी। मैं उसे झंझोड़ कर पूछना चाहता था कि वो लंबू तुम्हें मुझसे ज़्यादा अजीज हो गया है, मगर मेरे सारे आंसू एक एक करके दिल की ठंडी बर्फीली ज़मीन पर गिरकर बर्फ होते रहे। अपना दुख तो बस अपना ही होता है। वो कुछ लम्हे मुझे देखती रही, फिर उठकर अंदर चली गई। किसी ऐसे मुसाफिर का तस्वर किया है जिसे सारी उम्र की मुसाफतें मंजिल की जस्तजू में गुजारी हो, मगर जब मंजिल पर पहुंचे तो उस रास्ते मुकद्दर ठहरे। मोहब्बत एक वादी खुशनुमा, जहाँ पर तारे अजनबी फूलों और खुशबुओं के आंखों में निकलें तो मालूम हो ये तो महज जाल था। ज़रा आगे जाए तो सहरा रास्ता रोक लें। वो फूलों को छूना चाहे तो मालूम हो सब शराब है। पीछे मुड़कर देखें तो रास्ते मादूम नजर आए। आंसू आंखों के रास्ते दिल में उतरे तो ग्लेशियर बनकर सारा वजूद नीलो नील कर दें। मेरा पूरा वजूद नीला होने लगा था। मैंने नज़म ख़त्म करके डायरी बंद कर दी। वही घर था, वही दरो दीवार, वही आसमान, वही ज़मीन। वैसे ही फूल खिलते थे, वैसे ही हवाएं चलती थीं, मगर सब कुछ एकदम अजनबी अजनबी से लगने लगा था। बाबा घंटों कमरों में बंद रहते थे, फिर लॉन की तरफ निकल जाते। उनकी लाठी की टक टक कच्चे खड़े के पास जाकर रुकती। घड़े के गले में पड़ी कलियां सूख कर अपना बदन खोने लगी थीं। कभी ऐमन के कमरे के सामने रुक जाते, मगर अंदर जाने के बजाय वापस पलट जाते। ऐमन कई बार आई थी, कभी मेरी मौजूदगी में, कभी गैर मौजूदगी में, कभी अकेले, कभी एहसन के साथ। वो रोती जाती। बाबा, एक बार मेरी तरफ देख तो लें। वो उनका चेहरा दोनों हाथों में थाम कर अपनी तरफ मोड़ती, मगर पत्थर के वजूद में कोई जंबिश न हुई। काश है तशाम, सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार मुझे बता देते कि वो मुझसे क्यों खफा हो जाएंगे, तो मैं कभी ऐसा नजर से शादी न करती। खुदा के लिए तशाम, बाबा से कहो एक बार वो मुझसे बात कर लें। वो हाथ जोड़ देती। बाबा, ऐसा मत करें। मगर मेरी आवाज़ पत्थरों से सर पटक कर दम तोड़ जाती। फिर शायद ऐमन हार गई, बाबा की जिद के हाथों, और कभी लौट कर ना आई। बाबा, अगर आपकी अपनी बेटी होती तो क्या उससे भी इस तरह मुंह मोड़ लेते? मैंने उनके घुटने पर हाथ रखकर पूछा। बाबा जान की नज़रें आतिशदान के शोलों से उलझ रही थी। वो मेरी बेटी ही तो थी एहतशाम। दुख तो अपनों के दिए जख्मों का होता है। तुम्हें दुख नहीं हुआ था? बाबा जान की उंगलियां मेरे माथे पर रेंगने लगती तो मैं नजरें चुरा जाता। एक उम्र आंखों में बसने वाले ख्वाब हवाओं का रिस्क हो जाएं तो इंसान टूट जाता है। मैं तो ये टूट फुट सह गया, मगर बाबा जान। मैंने एक नज़र उनके चेहरे पर डाली और गहरी सांस लेते हुए उठ गया। शायद जिद मोहब्बत से ज़्यादा ताकतवर होती है। न जाने कितना वक्त गुजर गया था। दिन महीने या शायद सदियां बीत गईं। अहमद न जाने कहाँ खो गई थी। निदा की रफाकत में मैंने सब कुछ भुलाने की कोशिश की। नन्हे हमरान की खिलखिलाहटें, शरारतें बाबा के पत्थर वजूद को पिघला गईं। मैंने निदा को सब कुछ देने की कोशिश की, अपना पूरा वजूद उसके हवाले कर दिया। मगर जब वजूद के अंदर बर्फ का टुकड़ा रखा हो तो बस सांसें आती जाती रहती हैं। एहतशाम, किसी बात में इख्तलाफ ही कर दिया करें। अपनी हर बात के जवाब में ठीक है सुनकर वो चिढ़ने लगती। एहतशाम, इन आंखों में कौन बसता है? कभी कभी वो यूं ही मेरी आंखों पर हाथ रख देती। तुम, सिर्फ तुम निदा। मैं उसके दोनों हाथ थाम लेता। झूठ, बिल्कुल झूठ। वो दोनों हाथ छुड़ा लेती। झूठ क्यों? मैं हैरान रह जाता। इसलिए एहतशाम कि मैंने इन आंखों में हमेशा एक तलाश देखी है। किसे खोजते रहते हैं आप? वो मेरी आंखों में झांक कर कहती तो मैं आंखें न चुरा पाता। हाँ, मेरा पूरा वजूद नीला होने लगता। और फिर वो रूठ गई। न जाने किन मंजिलों की तलाश में निकली कि वापस ना आ सकी। और मैं नन्हे उमर और समीर को गोद में भरकर सोचता रह गया कि वाकई कुछ दुख विरासत में मिलते हैं। क्या ये ज़रूरी था कि कातिब तकदीर मेरा, ऐमन का और मेरे बच्चों का दुख एक जैसा लिखता? हाँ ऐमन, शायद तुम्हें खो देने का एहसास आज भी मेरे दिल की ठंडी और बर्फीली ज़मीन पर ज़िद्दी बच्चे की तरह मौजूद है। बस पहले ये बच्चा रोता था, अब कभी कभी बहल जाता है और उसी ठंडी ज़मीन पर सर रखकर सो जाता है, मगर तुम्हें भूलता नहीं। हैं? आप ही? आप इधर क्या कर रही हैं? समीर ने किचन में झांककर हैरत से पूछा तो कशफ एकदम चौंक गई। आ गए तुम लोग? जल्दी से चेंज करो, मैं खाना लगाती हूँ। उसने मसरूफ से अंदाज में काम निपटाते हुए कहा तो वो दोनों अंदर आ गए। सच आप ही? कॉलेज से आने के बाद हमारा हमेशा दिल चाहता था कि कोई हमारे लिए खाना लगाए, और जब खुद से कुछ करना पड़ता था तो बहुत गुस्सा आता था। जब से यहाँ आए हैं कोई ढंग का मुलाजिम नहीं मिलता था। वो मैड ने कहा तो वो हंस दी। अब ज्यादा बातें मत बनाओ, खाना ठंडा हो जाएगा।
उसने मेज़ पर बर्तन लगाते हुए कहा तो वो कपड़े बदलने चले गए। तब तक कश्यप ने खाना लगा दिया। ये तुम लोग एक जैसे कपड़े मत पहना करो। कसम से मुझे अभी तक पता नहीं चला कि तुम में से उमैर कौन है और समीर कौन। कश्यप ने कहा। दोनों ने जीन्स पर सफ़ेद टी शर्ट पहनी हुई थी। मैं उमैर हूँ। जी नहीं, मैं उमैर हूँ। क्या सबूत है तुम्हारे पास कि तुम उमैर हो? दोनों झगड़ने लगे। वो सर पकड़कर बैठ गई। आप सिर्फ हमरान भाई को याद रखें। समीर ने मटर पुलाव प्लेट में डालते हुए कहा। हमारा क्या है, हमें सिर्फ जैनब बीबी याद कर लेंगी। वैसे इस वक्त हमरान भाई भी साथ होते तो कितना अच्छा होता। उमैर ने हाथ रोक कर कहा। वो कहाँ गए हैं? कशिफ ने नॉर्मल लहजे में पूछा। 3-4 दिन से उसे देखा भी नहीं था। किसी से पूछना उसे अच्छा नहीं लगा। पापा ने उन्हें गुजरांवाला भेज दिया है, दादा जान के पास। समीर ने इत्तला दी। क्यों? कश्यप ने बेसाख्ता पूछा था। आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे थे। दोनों हंसने लगे। वो बुरी तरह ब्लश हो गई। अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ पर तीनों चौंक गए। हमरान भाई, आप आ गए। दोनों उसे लिपट गए। अब हम आपको शैतान कहेंगे तो आप नाराज़ होंगे। उमैर ने लाड़ से हमरान के कंधे पर सर टिकाया। क्यों भाई? हमरान उसका सर पीछे करके कुर्सी पर बैठ गया। वो दोनों भी इर्द गिर्द बैठ गए, जबकि कश्यप उस उलझन में थी कि बैठी रहे या उठकर चली जाए। लोग आपको याद कर रहे थे। उमैर ने सरगोशी में इत्तला दी। बल्कि कुरेद कुरेद कर पूछा जा रहा था। समीर ने लुकमा दिया। अच्छा, मगर लोगों ने तो सलाम का जवाब ही नहीं दिया। हमरान ने उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुराकर कहा। हैं कश्यप आपी, आपने भाई के सलाम का जवाब ही नहीं दिया। दोनों ने हैरत का अजीम मुजाहिरा किया। तो दिया तो था। वो जो उनकी शरारत पर पजल हुई जा रही थी, बस सी आवाज में बोली। कब? हमने तो नहीं सुना। हमरान भी उनके साथ शामिल हो गया। साथ ही उसके प्लेट से चावलों का चम्मच भरकर मुंह में डाल लिया। हमरान भाई, इतनी मुश्किल में क्यों पड़ते हैं? मेरी प्लेट हाजिर है। उमैर ने मुअद्दब अंदाज में अपनी प्लेट सामने की। अरे छोटे भाई, अब तो हमारा दाना पानी एक ही जगह लिखा है। तुम प्लेट की बात कर रहे हो? हमरान की बात पर कश्यप सब छोड़ छाड़ कर बाहर भाग गई और वो तीनों बिला वजह हंसते रहे। कश्यप आपी, उमैर ने कमरे में झांक कर पुकारा। हम जरा लाइब्रेरी तक जा रहे हैं। एग्जाम्स नज़दीक आ रहे हैं। कुछ नोट्स वगैरह बनाने हैं। 4 बजे तक वापसी होगी। हमरान भाई अपने कमरे में आराम कर रहे हैं। वो एक ही सांस में इत्तला देता चला गया। कजब हमरान का कमरे का नाम कमरे में सुनकर नीचे आ गई। पहले तो किचन में आकर बर्तन धोकर रखे, फिर छोटे से लॉन में निकल आई तो उसे कशफ लॉज का वसीओ अरीज लॉन याद आ गया। वहीं घास पर बैठकर वो आसमान को देखने लगी। ध्यान बार बार मामा की तरफ चला जाता। एहतशाम अंकल आकर ढेरों तसलियां दे जाते, मगर कुछ बताते ही न थे कि इस सिलसिले में क्या पेशरफ्त हुई। उमैर और समीर की दिलचस्प बातों में वो बहल जाती और फिर हमरान था, ऊंचा लंबा वेल एजुकेटेड, जो अचानक उसकी ज़िंदगी में शामिल हो गया। अगर वो कशिफ लॉज में बाबा के साय में परवरिश पाती तो यकीनन हमरान की रफ़ाकत में खुशी महसूस करती। मगर जिस तरह के माहौल में उसने परवरिश पाई थी, वो हमरान के सामने एहसास कमतरी का शिकार शिकार होने लगी थी। मगर हमरान के अंदाज कहीं से भी ऐसे न लगते कि लगता वो ज़बरदस्ती इस बंधन पर राजी हुआ है। धूप पीली पड़ने लगी थी। लें, आप यहाँ हैं। कहाँ गए वो शैतान? हमरान की आवाज़ पर वो चौंक गई। उसने बताया। अगर जहमत ना हो तो एक कप चाय मिल जाएगी। मैं तब तक शॉवर ले लूं, बल्कि एक नहीं 2 कप। आप भी मेरा साथ देंगी? हमरान के कहने पर वो सर हिलाती किचन में आ गई। चाय दम पर रखकर वो कप निकालने लगी। तभी कॉल बेल चीख उठी। उसने किचन में लगे वॉल क्लॉक पर नजर डाली। 4 बजने में 10 मिनट बाकी थे। यकीनन उमैर वगैरह आ गए हैं। हमरान तो बाथरूम में था। वो कप छोटी ट्रे में रखकर बाहर आ गई और बगैर पूछे ही दरवाज़ा खोल दिया। तुम? कश्यप ने पूरी कुव्वत से दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की, मगर असद के एक झटके से लड़खड़ाती हुई दीवार से जा टकराई। असद ने अंदर दाखिल होकर इत्मीनान से दरवाज़ा बंद कर दिया। तुम यहाँ छुपी बैठी हो कश्यप बीबी? क्यों आए हो यहाँ? चले जाओ। वो सख्त खौफजदा थी। तुम्हें लेने आया हूँ। इज्जत हो हमारी। वो चीखना चाहती थी, मगर आवाज़ हलक में घुट कर रह गई। ये क्या हो रहा है? हमरान की आवाज़ सुनते ही जैसे उसके पूरे वजूद में जिंदगी दौड़ गई। हमरान ने एक नज़र कश्यप के खौफजदा चेहरे पर डाली और बाजू से पकड़कर अपने पीछे कर लिया। वो जैसे एकदम महफूज हो गई। अब बात करो। लड़की को क्यों खौफजदा कर रहे हो? हमरान का पुरएतमाद लहजा असद को खल कर रह गया। अपनी मंगेतर से बात कर रहा हूँ। तुम कौन होते हो दरमियान में आने वाले? असद उसे अकेला समझकर घर में दाखिल हुआ था। ओह आई सी, तो ये तुम्हारी मंगेतर हैं? हमरान ने दोनों हाथ सीने पे बांधते हुए सामने वाले को नजरों में तोला। जालिम सिर्फ तब तक जालिम है जब सामने वाला कमजोर हो। अपने सामने जोर आवर को देखकर उसके हौसले पस्त होने लगते हैं। हमरान की शर्ट पर कशिफ की गिरफ्त कुछ और मजबूत हो गई। हाँ, और मैं इसे लेने आया हूँ। असद हर दर्मी से बोला। अच्छा तो ठीक है, ले जाओ।
مگر یہاں تو صرف مسز کشف ہمران رہتی ہے، یعنی میں ہمران اور یہ میری مسز کشف۔ کیا بکواس ہے یہ؟ اسد بھڑک اٹھا۔ ہاں، آپ کو تو یہ بکواس ہی لگے گی، مگر مسٹر، اب آپ اس گھر سے تشریف لے جائیں گے یا میں پولیس کو فون کروں؟ حمران کے اطمینان بھرے لہجے پر اسد نے اسے کینہ توز نظروں سے گھورا اور میں پھر آؤں گا کہتا باہر نکل گیا۔ یار میرا گلا تو مت گھونٹو۔ حمران نے ہلکے سے جھٹکے سے اپنی شرٹ کھینچی، تبھی احتشام آفریدی اور ان کے پیچھے عمیر اور سمیر بھی اندر داخل ہوئے۔ کشف تو فوراً احتشام آفریدی سے لپٹ کر دھواں دار رونے لگی۔ حمران نے مختصراً ساری بات بتائی۔ احتشام آفریدی لرزتی کامتی کشف کو تسلی دینے لگے۔ حمران کچھ سوچ کر فون کی طرف بڑھ گیا۔ تم ہمیشہ سے گھامڑ رہے ہو مسٹر حمران۔ ایس پی شہاب نے ساری بات سن کر اسے خوب سنائی تھی۔ اتنے معمولی سے کام کے لیے عدالتوں کے چکر لگا رہے ہو، جب سب کچھ کلیئر ہے تو پھر ہم کس مرض کی دوا ہیں؟ جی مجھے معلوم ہے کہ صرف آپ ہی اس مرض کی دوا ہیں، اسی لیے تو آپ کو زحمت دی ہے، حمران نے کہا۔ تو بس بے فکر رہو، سب ٹھیک کر دوں گا، بس 1-2 دن دے دو مجھے۔ حمران نے اطمینان کے بعد فون رکھ دیا۔ بھائی، عمیر نے حسب عادت اس کے کندھے پر سر رکھا۔ کیا ہے؟ حمران نے کندھے پر رکھے اس کے سر کو گھورا۔ یہ ہم ہمیشہ غلط وقت پر کیوں آتے ہیں؟ بڑی معصومانہ ادا سے کہا گیا۔ حمران نے کچھ لمحے اس جملے کی معنی اس ضمیر پر غور کیا اور جب سمجھ میں آیا تو مسکراہٹ دباتا اس کے سر کو جھٹک کر آگے بڑھ گیا۔ اور پھر چند دنوں کے اندر اندر تائے جان کو گھر فیکٹری خالی کر کے جانا پڑا۔ کہاں گئے یہ جاننے کی نہ احمد کو ضرورت تھی نہ کشف کو۔ صبح طلوع ہونا ہی تھا، خواہ رات کتنی ہی لمبی ہوتی۔ ایمن میرے ساتھ چلو۔ کتنے برس کے بعد وہ سامنے تھی تو احتشام آفریدی اس ایمن کو تلاش کر رہے تھے جس کی کالی گھور آنکھوں میں جگنو چمکتے تھے۔ کیوں؟ اس کی آنکھیں پوچھ رہی تھیں۔ بیٹیاں میکے کیوں جاتی ہیں؟ جب میکے کے دروازے ان پہ بند ہو جائیں تو پھر احتشام، جو گزر گیا اسے بھول جاؤ۔ احتشام 2 قدم آگے بڑھے۔ میں اب بھی تمہیں وہ سارے مان دے سکتا ہوں۔ احتشام نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر تمام مقدس رشتوں کا احساس دلایا جو اب بھی ان کے درمیان قائم تھا۔ ایمن نے ایک لمحے کے لیے اس جملے کی سچائی پر غور کیا اور آنکھیں بند کر کے ساتھ چل دی۔ پورے گھر میں ہنگامی حالت نافذ تھی۔ زینب بی بی کی بڑبڑاہٹیں عروج پر تھیں جو حمران کو دیکھ کر بند ہو جاتی۔ اچھی بھلی صفائی کر کے جانے والی تھی کہ حمران نے دوبارہ لگا دیا۔ کھانا بھی بن گیا تھا مگر ایک بار پھر کچن میں ڈیوٹی لگا دی۔ زینب بی بی ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا، لاؤ یہ قیمہ میں پیسوں، سمیر نے کہا۔ چھوٹے میاں تم ہم کو تنگ مت کرو، وہ چڑی بیٹھی تھی۔ اللہ زینب بی بی میں نے کب تنگ کیا آپ کو؟ اسے شرارت سے آنکھیں چپکائیں، تبھی حمران نے اندر جھانکا۔ تم باہر نکلو، حمران اسے کھینچ کر باہر لے گیا۔ لیں، سمیر نے کشف کو دیکھ کر کہا، آپ نے ابھی تک پھول ہی نہیں سجائے۔ سجا تو رہی ہوں۔ کشف کو سخت الجھن ہو رہی تھی۔ اس کے پوچھنے پر بس اتنا ہی بتایا تھا کہ چند مہمان آ رہے ہیں۔ اچھا یہ پھول تو چھوڑیں کشف۔ حمران نے اس کے ہاتھ سے پھول پکڑ لیے۔ میرا خیال ہے مہمانوں کو ریسیو کرنے کے لیے یہ حلیہ کچھ مناسب نہیں، کیوں بچوں؟ اس نے سر سے پیر تک کشف کا جائزہ لے کر نفی میں سر ہلایا اور ساتھ ہی دونوں سے رائے بھی لی۔ حمران بھائی، مہمان نے کشف آپی کو نہیں آپ کو دیکھنا ہے، سمیر نے کہا۔ ارے ہم تو صبح سے تیار ہیں۔ سفید شلوار سوٹ پر میرون جیکٹ پہنے وہ خاصا وجیح لگ رہا تھا۔ اگر کشف کو انہوں نے پہلی بار ہمارے حوالے سے دیکھنا ہے، ہری اب کشف، آپ فوراً چینج کر کے آئیں، جلدی کریں وہ لوگ آتے ہی ہوں گے۔ حمران کے جلدی جلدی کہنے پر وہ اوپر آ گئی۔ اس کا بالکل دل نہیں چاہ رہا تھا۔ انجانے لوگ تھے جن کے آنے پر اتنی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ کشف نے وارڈروب کھولی، اس کے پاس وہی سوٹ تھے جو اسے حمران لایا تھا، مگر اس وقت وارڈروب بالکل خالی تھی اور اس میں صرف ایک ہی سوٹ لٹک رہا تھا۔ کشف نے الجھن آمیز نظروں سے اسے دیکھا اور اسے باہر نکال لیا۔ بلو کلر کا اور گینزا کا سوٹ تھا جس کے گلے اور بازوؤں پر دبکے کا بہت خوبصورت کام ہوا تھا۔ تبھی اس کی توجہ قمیض کے بازو پر لگی چٹ پر پڑی۔ اس نے بازو سیدھا کیا۔ کشف ڈیئر، یہ سوٹ آج ہی کے لیے ہے، پلیز جلدی کریں، فقط آپ کا حمران۔ اس کی ہونٹوں پر شرمگی مسکراہٹ بکھر گئی۔ سوٹ پہن کر اس نے منہ ہاتھ دھو کر بال بنا لیے۔ میک اپ کے نام پر اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کاش کاجل ہی ہوتا۔ آئینے میں سوئی سوئی آنکھیں دیکھ کر ایک لمحے کے لیے دل میں خیال آیا تھا، نہ جانے کیوں اب اسے یقین ہونے لگا تھا کہ آج کوئی بڑی خوشی اس کی منتظر ہے۔ کہیں وہ بھی کچھ سوچنا چاہتی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ آ جاؤ، عمیر دروازہ کھول کر اندر آ گیا۔ واو زبردست، یقیناً یہ حمران بھائی نے دیا ہوگا، عمیر نے ہنس کر کہا تو اس نے شرما کر چہرہ جھکا لیا۔ اچھا جلدی سے آئے میرے ساتھ۔ عمیر اسے لے کر اپنے کمرے میں آ گیا اور چوڑیوں سے بھری دراز کھول کر دیکھنے لگا۔ کیا کرنے لگے ہو؟ کشف نے حیرت سے پوچھا۔ عمیر نے ایک نظر اس کے ڈریس پر ڈالی، پھر دراز سے بلو اور گولڈن چوڑیوں کے سیٹ نکالے۔ بس 1 منٹ، یہ کہہ کر اس نے چوڑیوں کا سیٹ بنا کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ نہیں نہیں عمیر،
प्लीज़ आप ही पहन लें। लाएं मैं पहनाऊं। उमैर के हाथों में हल्की सी लर्जिश उतर आई थी। कई चूड़ियाँ टूट गईं। मैं पहनती हूँ। कशिफ ने खुद ही दोनों कलाइयों में चूड़ियाँ पहन ली। उन चूड़ियों का मसरफ उससे बेहतर कोई न था। उमैर ने नम आंखों से उसके दोनों हाथ थाम कर आंखों से लगा लिए। बाहर शोर सा उठा था। कशिफ कहाँ है? बाहर से उभरने वाली आवाज़ पर कशिफ बेकरार होकर खड़ी हो गई। जाएं, यही तो वो सरप्राइज़ है जो हम आपको देना चाहते थे, उमैर ने कहा। तो वो दुपट्टा संभालती बाहर भागी और मम्मा से लिपट गई। मुझे मालूम था मम्मा, मुझे मालूम था। मेरा दिल कहता था आज आप आएंगी। कशिफ ने कुछ रोते कुछ हंसते हुए कहा। लें, हम सरप्राइज के शौक में रह गए और आप ही को पहले से पता था। समीर ने मायूसी से कहा। ऐमन, ये हमरान है मेरा बेटा, बल्कि तुम्हारा बेटा। एहतशाम आफरीदी ने कहा तो हमरान ने सलाम करते हुए सर झुका दिया। बिल्कुल तुम पर गया है एहतशाम। ऐमन ने दोनों हाथों में उसका चेहरा थाम कर माथे पर बोसा दिया। पापा, हमारा ख्याल है हम भी आप ही के बेटे हैं। दोनों ही मुंह बनाकर बोले थे। एहतशाम, तुम्हारा ये बेटा बहुत शरारती लग रहा है, मगर मुझे शायद दो दो नजर आने लगे हैं। ऐमन ने हंसकर कहा। है तो एक ही मामा, मगर अल्लाह ताला ने एक फोरेस्टेट साथ भेज दिया। कश्यप ने हंसकर कहा। कश्यप आपी, आपसे हम बाद में निपटेंगे। दोनों ने धमकी दी। चाय और फिर खाने के बाद वो सब गुजरावाला रवाना हुए। एहतशाम, वो बाबा जान। ऐमन ने गाड़ी में बैठने से पहले आहिस्ता से कहा। वो बहुत टूट गए हैं ऐमन, अब उन्हें सिर्फ तुम समेट सकती हो। एहतशाम आफरीदी ने कहा। पापा, भाई की रुखसती कब करेंगे? उमैर के कहने पर हमरान ने उसे घूरा। बस बेटा, गुजरावाला पहुंचते ही धूमधाम से कर देंगे। एहतशाम आफरीदी ने हंसते हुए कहा। आफताब की किरणों ने जब धरती के माथे पर अलविदाई बोसे शब्द किए तो गाड़ी सुर्ख रविश पर फिसलते हुए पोर्च में रुक गई। एमन ने गाड़ी से बाहर कदम निकाला तो निगाह बेताबी से दूर लॉन के किनारे फूलों के कुंज से टकराई। बहुत अरसा बाबा ने उसे तुम्हारी निशानी समझ कर संभाला। जब हमरान ने चलना शुरू किया तो सबसे पहले वो घड़ा तोड़ा था, मगर तुम्हारी याद शायद तुम तमाम चीज़ों से बालातर थी। एहतशाम आफरीदी ने कहा। एमन ने सर हिलाकर कदम आगे बढ़ा दिए। मनकश आबनूसी दरवाज़ा उसी लम्हे खुला। एमन की प्यासी निगाहें बाबा जान की बूढ़ी निगाहों से टकराईं। टक टक टक, और फिर छड़ी बाबा जान के हाथों से निकल गई और दोनों बाजू वाह हो गए। जिद मोहब्बतों से बढ़कर तो नहीं होती, एहतशाम अफरीदी सोच रहा था। उसने मुड़कर डूबते सूरज की आखिरी किरणों को देखा। बहुत पहले नदी किनारे सूरज की किरणों से पानी के माथे पर मैंने ख्वाब लिखा था, तो तकदीर की होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। मैं मुंतज़िर रहा, मगर हुआ क्या कि उस ख्वाब की ताबीर बहते पानियों के साथ बहुत दूर समंदरों में निकल गई और सूरज की किरणों से लिखा ख्वाब पानी के सीने पर सर रखकर सिसकने लगा। उसने एक नज़र कशफ और हमरान के रोशन चेहरों पर डाली। शायद बहते पानियों पर लिखे ख्वाबों की ताबीर ऐसी ही हो। इसी के साथ हमारा आज का नॉवल होता है ख़त्म। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। इसके अलावा भी अगर आपके पास किसी नॉवल की रिकमेंडेशन है तो उसका भी मुझे कमेंट सेक्शन में इंतज़ार रहेगा। इंशाल्लाह आइंदा मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।